अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 15 इशारा ए। सफ़ा नंबर 15 से पहला इशारा और सूरह बकरा की आयत में से आयत नंबर 102 102 नंबर आयत का कुछ हिस्सा हम आज के सबक में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मुसहफ से हमने जब पढ़ना शुरू किया था क्वेश्चन 2 से, तो पहले 5 सफ़ात हमने कोर्स 2 में कवर किए। इसमें हिदायत का मजमून था, 3 तरह के गुरोहों का तज़किरा हुआ, फिर आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा, और क्वेश्चन 3 में सफ़ा नंबर 6 से 10 तक हमने पढ़ा, जिसमें बनी इसराइल का तज़किरा हुआ। एक बड़ी कौम गुजरी जिनको अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई, लेकिन उन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की थी, और इसके इशारात को हमने अपने बाएं हाथ की उंगली पर सीखा। फिर क्वेश्चन 4 में हम सफ़ा नंबर 11 से 15 तक पढ़ रहे हैं। इसमें आज इंशाअल्लाह हम अपने कोर्स का आखिरी सफ़ा शुरू करेंगे, सफ़ा नंबर 15। इस कोर्स में भी बनी इसराइल का ही मजमून है, बनी इसराइल की कौम का ही तज़किरा है, और इसके अंदर हिदायत का ही मजमून है कि अल्लाह ने इनको हिदायत दी थी, लेकिन इन्होंने उस हिदायत की कदर नहीं की। आइए इन 5 सफ़हात के जो इशारात हैं, इनको अपने फिंगर टिप्स पर याद करते हैं। हम अपना दायां हाथ अपनी तरफ करेंगे तो सफ़ा नंबर 11 हमारे अंगूठे पर होगा, और उसके बदतदरीज फिर छोटी उंगली सफ़ा नंबर 15 है। हर सफ़े में 4 इशारात हैं, और हर इस एतबार से टोटल जो इशारात हैं वो बनेंगे 20। तो 20 असबाक बनते हैं हर इशारे के, हर लेसन के जो है ना 20 लेसन बनते हैं हर कोर्स के अंदर। इस कोर्स में भी 20 लेसन है। आइए इनका यादा करते हैं। पहले जो सफ़ात हैं 4 अब तक हमने पढ़ लिए थे। जाहिल, चंद दिन, कायदा, मिसाक। सफ़ा नंबर 12 है मिसाक खून, कत्ल व इखराज, बाज़ किताब, मूसा और ईसा। सफ़ा नंबर 13 किताब का इनकार, बुरा सौदा, ईमान लाओ, मिसाक तूर। सफ़ा नंबर 14 है आखिरत तुम्हारी, दुनिया भी प्यारी, जिब्राइल से दुश्मनी, अहदों से बेवफाई। तो ये 4 सफ़हात हैं सफ़ा नंबर 11 से 14 तक। इनके इशारात को हमने सीखा, और सीखने के साथ साथ एक जुमला भी पढ़ा। वो जुमले भी हमारे सामने मौजूद हैं, उनको भी हम रिवाइज कर लें इंशाअल्लाह, तो हमें आसानी रहेगी इनको याद रखने के लिए। सफ़ा नंबर 15 जो आज का सबक है उसका इशारात का यादा करते हैं। शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई, जानते बूझते राइना मत कहो। शयातीन की पैरवी, जोड़ों में जुदाई, जानते बूझते राइना मत कहो। इन इशारात को मुख्तसर अंदाज में शयातीन, जुदाई, जानते बूझते राइना। शयातीन की पैरवी की, जोड़ों में जुदाई की, जानते बूझते ईमान वालों राइना मत कहो। ईमान वालों राइना मत कहो, तो ये जुमला है, इसको इशारात को याद रखने के लिए। आइए आज के सबक का तारुफ लेते हैं। शयातीन की पैरवी आज का पहला इशारा है सफ़ा नंबर 15 का। इससे पहली आयत के अंदर हमने क्या पढ़ा था? लगातार बने इसराइल के बातिल अकायद और उनके बादमालियों को बयान फरमाया जा रहा है, और ये भी बताया जा रहा है कि वो मूसा अलैहिस्सलाम की पक्की और सच्ची इत्तिबा करने वाले नहीं थे। तो इन आयात की रोशनी में हमने अपने आप को भी देखना है, अपने आप का एनालिसिस करना है कि हम किस जगह पर खड़े हैं। तो अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक देगा इंशाअल्लाह। असबाक देखते हैं आज की जो आयत है, इसके पूरी आयत तो नहीं है, आधी आयत है इसका। हम इशारत में सबक में असबाक देखेंगे इसके अंदर कौन से हैं। इसमें है सबसे पहले है कि सब जब कोई मुआशरा अल्लाह की किताब से दूर हो जाता है तो फिर लोग ख़ानदानों को उजाड़ते हैं। बड़ा अहम सबक है आज का। कोई मुआशरा अल्लाह की किताब से जब दूर हो जाता है तो फिर लोग ख़ानदानों को उजाड़ते हैं, चाहे उसके लिए उनको जादू का ही सहारा क्यों ना लेना पड़े, जादू को ही इस्तेमाल क्यों ना करना पड़े, तो वो ख़ानदान को उजाड़ने की कोशिश करते हैं। फिर दूसरा अहम सबक ये है कि जादू सीखना या जादू करना हराम है। और तीसरा सबक है फरिश्ते नेक लोगों के लिए दुआएं करते हैं और उनकी मदद करते हैं, और शयातीन
اس کے بعد جو شیاطین ہیں وہ برے وسوسے ڈالتے ہیں اور برے لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ اور چوتھا سبق یہ ہے کہ ہمارے لیے زندگی کی مختلف چیزوں میں آزمائش ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ سے اسلام پر ثابت قدمی کی دعا کرتے رہنا چاہیے۔ تو یہ 4 اہم اسباق ہیں، انشاءاللہ آیت کو پڑھنے کے بعد ہم ان اسباق کو دوبارہ سے دیکھیں گے، ہمیں تاکہ اندازہ ہوگا کہ ان آیات میں کتنے اہم اسباق بیان کیے گئے ہیں۔ تو آج کا جو سبق ہے اس میں صرف 3 نئے الفاظ ہیں۔ الحمدللہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی ایسی لائن ہیں جن کے اندر کوئی بھی نیا لفظ نہیں آ رہا، تو اس پر ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، الحمدللہ۔ لفظی اور فکری ترجمہ دیکھنے سے پہلے ہم آج کی آیت کو سنیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ اس کا لفظ بلفظ ترجمہ اور پھر با محاورہ ترجمہ دیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر۔ صدق الله العظيم۔ واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليم۔ واتبعوا واو کا معنی ہے اور اس کے بعد ہے اتبعوا، اتبعوا یہ فعل ماضی میں جمع کا صیغہ ہے اتبعوا، تو میں آ کے جب پڑھیں گے تو واتبعوا پڑھا گیا ہے، اتبع یتبعوا، یہ اتخذ یتخذ کی طرح ہے، باب اختلف، یہ اختلف یختلف کی طرح باب افتعال ہے، اتبع یتبع۔ انہوں نے پیروی کی ما تتلو الشیاطین، ما اس چیز کی تتلو جو پڑھتے تھے، شیاطین جو شیاطین پڑھتے تھے اس کی انہوں نے پیروی کی۔ تتلو یہ تلا یتلو باب ہم نے پڑھ لیا ہے، دعا یدعو کی طرح، تلا یتلو اور تتلو۔ ایک تتلو یہاں پر آتا ہے، تتلو انت والا صیغہ، اور ایک تتلو ہیا والا صیغہ ہے۔ تو یہاں پر آپ گیس کر سکتے ہیں کہ یہ ہیا والا ہے یا انت والا ہے، کیونکہ مضارع میں ہم نے پڑھا ہے کہ جیسے تفعلو اور ہیا تفعلو بھی ہے، تو تتلو انت تتلو بھی ہے اور ہیا تتلو بھی ہے، تو کون سا صیغہ ہے یہاں پر؟ کوئی گیس کر سکتا ہے؟ ہینڈ ریز کیجیے گا۔ جی سسٹر بشرا آپ بتائیے گا، یہ تتلو کون سا والا، انت والا ہیا والا ہے؟ سر یہ انتا والا ہے، کیونکہ شیطان ہے نا وہ مذکر ہے، تو مطلب مذکر ہے۔ اچھا شیطان مذکر ہے، اس لیے یہاں انت والا صیغہ ہے، ٹھیک ہے سسٹر۔ تو اور کسی نے ہینڈ ریز کیا اس والے سے؟ سسٹر ولیہ آپ نے مائک آن کیا ہوا ہے۔ سر شیاطین جمع مکسر نہیں ہے، یہ ہیا والا آپ بتا رہی ہیں؟ نہیں بتا رہی ہوں، یہ بتائیں کیا کہتے ہیں آپ؟ شیطان کی جمع ہے نا شیاطین، جی تو یہ جمع مکسر بن جاتی ہے میرے خیال میں، کیا ہے اور جمع مکسر سے پہلے جمع ہیا والا مکسر کے لیے لگے گا، کیا ہے سسٹر؟ جمع مکسر سے پہلے ہیا والا صیغہ لگے گا نا، مؤنث لگے گی۔ بالکل ماشاءاللہ، یہ کہ جمع مکسر ہے شیاطین، تو یہاں پر مذکر مؤنث کی بات نہیں ہے، جمع مکسر مذکر بھی ہو سکتا ہے، مؤنث بھی ہو سکتے ہیں، اور اس میں ہم نے یہ بات پڑھی تھی پچھلی سلائیڈز کے اندر، پچھلے کچھ لیسن میں ہم نے یہ بات پڑھی تھی کہ جمع مکسر کے لیے فعل آئے گا یا ضمیر آئے گی یا اشارہ آئے گا تو وہ واحد مؤنث ہوگا، ٹھیک ہے، تو یہ ہیا والا اشارہ ہے۔ علی تتلو الشیاطین جسے پڑھتے تھے شیاطین، علی ملک سلیمان، سلیمان اسلام کی بادشاہت میں، علی ملک سلیمان، سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت میں،
वमा कफरा, और नहीं कुफर किया, वमा कफरा वॉक मैंने और है, मा कफरा, कफरा था उसको निगेट किया मा के साथ, मा कफरा उसने कुफर नहीं किया, इसने सुलेमान इस्लाम ने कुफर नहीं किया। वलाकिन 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 शयातीना, और लेकिन शैतानों ने कफरू कुफर किया, लेकिन शैतानों ने कुफर किया। कफरू जमा का सिगा है, कफरा कफरू का, और शयातीन इससे मुराद है शैतानों ने कुफर किया। वलाकिन तक मना लेकर, युअल्लिमूना वो सिखाते थे, युअल्लिमूना वो सिखाते थे, अल्लामा युअल्लिम हम पढ़ लिया हमने, फिर बाब तफईल से है, अल्लामा युअल्लिमु युअल्लिमूना, वो सिखाते थे अन्नास लोगों को, अस्सिहरा जादू, लोगों को जादू सिखाते थे। अब जादू सेहर का लफ्ज़ जो है उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते रहते हैं, साहिर जादूगर को कहते हैं, तो सिहर जादू। वमा उनजिला, और जो वा और मा जो, और जो उन जिला नाजिल किया गया अलल मलकैनी दो फरिश्तों पर, जो उनजिला जो है अनजला युनजिलु हमने पढ़ा, अनजला उसने नाजिल किया, तो उनजिला उसी से फिर मजहूल है, और जो नाजिल किया गया अलल मलकैन फरिश्तों पर। ये जो मलकैन है ये मलकुन की जमा है फरिश्ते, मलकुन फरिश्ता है, और मलकैनी जमा इसकी, और मलाइका जमा आती है, मलकैन तस्निया है, दो दो फरिश्ते मलकैन। तो हम बात पढ़ चुके हैं कि एक वाहिद है, फिर तस्निया है, फिर जमा है, तो जैसे यहाँ पर भी मलक फरिश्ता कहते हैं, और मलकैनी दो फरिश्ते, और मलाइका ज्यादा फरिश्ते। दो फरिश्तों पर नाज़िल किया गया बेबाबिला, बाबल में, हारूता व मारूत। अब फरिश्ते कौन से हैं? वो हारूत और मारूत पर, हारूत और मारूत पर बाबुल जगह का नाम। वमा युअल्लिमानी, और नहीं वो सिखाते थे वो दोनों यानी फरिश्ते, युअल्लिमु अल्लमा युअल्लिमु था, तो हम तस्निया पढ़ चुके हैं, अल्लमा के बाद है युअल्लिमु, फिर युअल्लिमून हमने पढ़ा था, दरम्यान में है युअल्लिमानी, तो ये युअल्लिमानी है, दो का सीगा है, और वो नहीं सिखाते थे। यहाँ पर ये बात भी आपने याद कर ली है कि माँ के साथ निगेट किया गया है, तो मुजारे में आमतौर पर ला आता है, लेकिन यहाँ पर माँ आया हुआ है, तो माँ से भी मुजारे को भी निगेट किया जा सकता है माँ से, लेकिन थोड़ी सी इसमें ये बात आपने वहाँ पढ़ी थी कि वहाँ पर मुजारे के जो मीनिंग होते हैं उसके अंदर प्रेजेंट का जो मीनिंग है वो ज़्यादा गालिब रहता है, जिससे प्रेजेंट मुराद होता है। नहीं सिखाते थे वो दोनों फरिश्ते, मिन अहदिन किसी को भी नहीं सिखाते थे, हत्ता यहाँ तक कि यकूला वो दोनों कहते थे, इन्नमा स्वाइस के नहीं, स्वाइस के नहीं, क्या कहते थे? नहनु फितनतुन, हम आजमाइश हैं, नहनु हम फितनतुन आजमाइश, हम क्या हैं? आजमाइश हैं। फला तकफुर पस ना तू कुफर कर, कफरा से है, उकफुर है तो कुफर कर, उकफुरू तुम कुफर करो, ला तकफुर तू कुफर ना कर, ये मत कर, ये नहीं का सीगा है, तो कुफर मत कर। तो तर्जमा हमें समझ आ गया, लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा था हमने सीख लिया, इसको अगेन हम देखेंगे जब बामुहरा तर्जमा। तो शरह में पहला इसका हिस्सा है वत्तबउ मा ततलु शयातीनु अला मुल्क सुलैमान। यहाँ पर ये एक किस्सा है, चूँकि बनी इसराइल जो है ये बड़ी बड़ी कौम गुजरी है, तो ये इसका ताल्लुक सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम से नहीं बल्कि और भी बहुत सारे अंबिया इस बनी इसराइल में आए थे, उनमें से सुलेमान अलैहिस्सलाम। तो ये बयान किया जाता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में जादू बहुत आम हो चुका था, ये जो जादू का अमल है बड़ा आम हो गया था उनके दौर में। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जादू से मुतल्लिक तमाम किताबों को जमा करवाया और उन्हें दफन करवा दिया, लेकिन बुरे लोगों ने यह अफवाह फैलाई कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू की मदद से इतने बड़े हाकिम बन गए हैं। ये जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाह थी वो उस वक़्त पूरे दुनिया पर उनकी हुकूमत थी, और ये लोगों ने ये मशहूर कर दिया कि इनके पास जादू है, इन जादू की मदद से इन्होंने इतने बड़े हाकिम बन गए हैं और बाकी सब लोगों पे जादू कर दिया है। यही नहीं बल्कि बुरे लोगों ने अवाम से ये भी कहा कि हम तुमको भी जादू सिखाकर अजीम और बड़ा बना, यानी उस वक़्त जब ये अफ़वाह फैलाई तो लोगों के ज़हन में आया हाँ कि हम भी तो बड़े हाकिम बन सकते थे, तो हम क्यों नहीं बने थे? इसके हकीकत में लगता है ऐसे ही इनकी बात दुरुस्त है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जादू के ज़ोर पर ही बड़े हाकिम बने बैठे हैं, तो हम भी जादू के हम भी जो है वो हाकिम बन सकते हैं। तो उसका दूसरा बात उन्होंने साथ ये भी कर दी कि हम तुम्हें भी जादू सिखा सकते हैं, और उस जादू के ज़ोर पर तुम भी बड़े अज़ीम और बड़े लीडर बन सकते हो, हाकिम बन सकते हो। तो अवाम के ज़हनों में ये बात जब डाल दी गई तो उस वक़्त के वाक़ये का तज़किरा है कि उन्होंने फिर उसकी इत्तबा कैसे की।
جی سسٹر زہرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر یہ یہاں پہ یعلمون آواز آ رہی ہے سر؟ جی آ رہی ہے. جی یعلمون سر یہ فعل مضارع ہے، پھر یہاں پہ میننگ میں وہ سکھاتے تھے لکھا ہوا ہے. سکھاتے تھے تو یہ کون سا ٹینس ہو سکتا ہے؟ جی یہ کون سا ٹینس ہو سکتا ہے؟ سر یہ تو ماضی ہے نا، سکھاتے تھے، مطلب مضارع میں تو پریزنٹ اور فیوچر کا آئے گا. استمراری ہے، ماضی استمراری ہے ٹیچر. ماضی استمراری کا معنی ہے پاسٹ کنٹینیوس. اچھا ٹھیک ہے، وہ سکھایا کرتے تھے. اس کا اردو اس کو دوسرے لفظوں میں اس طرح معنی کر سکتے ہیں، وہ سکھایا کرتے تھے. اور سر یہ پوچھنا ہے یہاں پہ ببابلا، تو یہ یہاں پہ اردو تلفظ بھی اس کا بابل پڑھیں گے، اس شہر کو بابل؟ جی آگے آ رہی ہے بات. جی چلیں ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ. تو جب انہوں نے جو برے لوگ تھے انہوں نے یہ بات پھیلا دی، افواہ پھیلا دی. دو باتیں انہوں نے پھیلائی. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ سلیمان السلام حاکم بنے بیٹھے ہیں جادو کے زور پر. دوسرا ہے کہ ہم تمہیں بھی جادو سکھا سکتے ہیں، تم بھی جادو کے زور پر حاکم اور بڑے لیڈر بن سکتے ہو. تو لوگ پہلے اللہ کی کتاب سے غافل ہو چکے تھے. تو جیسا کہ پچھلے آدمی ہم بیان کر دیا گیا تھا کہ اب ان کا رخ جادو کے کرانے کی طرف ہو گیا تھا. کتاب سے غافل تو ہو چکے تھے، تو اب ظاہر ان کے ذہنوں میں ایک بات ڈال دی گئی تھی جادو کے حوالے سے. تو انہوں نے کہا ہم بھی اس کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں. اس طرح ان کا رجحان ہو گیا. وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. اللہ فرماتا ہے کہ سلیمان نے کفر نہیں کیا. کہ جادو کرنا جو کہا گیا کہ کفر ہے، تو انہوں نے کفر نہیں کیا بلکہ شیاطین نے کیا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جادو کرنا کفر ہے. وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا، شیطانوں نے کفر کیا. کیونکہ اچھے لوگ اور برے لوگ بھی ہوتے ہیں. جیسے اچھے لوگوں کے بارے میں کہا انہوں نے کفر نہیں کیا، اور برے لوگ جو تھے انہوں نے کفر کیا. یعنی کہ یہ جادو والا عمل انہوں نے کیا. وہ کیا کرتے تھے؟ یعلمون الناس السحر، وہ جادو سکھاتے تھے. تو شیطانوں کا کام کیا تھا وہاں پر؟ وہ جادو سکھایا کرتے تھے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جادو کرنا کفر ہے. وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنة فلا تكفر. اب یہاں پر ایک بات اور بھی، آزمائش کے طور پر جب بہت سے لوگوں نے کہا ہم تمہیں جادو سکھاتے ہیں، تو لوگ ان کی طرف راغب ہو گئے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے طور پر 2 فرشتوں کو بھیجا. فرشتے ان کے آزمائش کے طور سے بھیجے گئے تھے. وہ فرشتے کسی کو اس وقت تک جادو نہیں سکھاتے جب تک وہ سے یہ نہ کہہ دیں کہ ہم تو آزمائش ہے، تمہاری آزمائش کے لیے آئے ہوئے ہیں، لہٰذا تم کفر نہ کرو، بہتر ہے کہ تم اس طرف نہ آؤ. ہم تو تمہارے دماغ صرف تمہاری آزمائش کے لیے آئے ہوئے ہیں کہ کیا تم واقعی جادو سیکھنے کی طرف آتے ہو یا نہیں آتے. بہرحال یہ ان کا آپس میں مکالمہ تھا. ایک حدیث لیتے ہیں کہ بڑی اہم یہ ہے حدیث کہ ہم نے پہلے بھی اس طرح کی باتیں سنی ہیں، کسی بارے میں بھی ہم نے اس طرح کی حدیث سنی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو. نمبر 1 کیا؟ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ کیا کیا ہیں؟ تو آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کرنا، ناحق کسی کی جان لینا جو اللہ نے حرام کیا ہے، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، جنگ کے دن پیٹھ پھیرنا اور پاک دامن غافل مومن عورتوں پر تہمت لگانا. یہ انہوں نے یہ حدیث کے اندر یہ چیزیں جو بیان کی گئی ہیں کہ ان چیزوں سے تم بچو. تو ہمیں جب بھی ہم نے وہاں پر اس بارے میں ایک حدیث پڑھی تھی حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ کی، جس میں ہم کوئی بھی ایسی چیز ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں، جس چیز جہاں پر کوئی اچھا عمل اپنانے والا ہے، تو وہاں اللہ سے ہم دعا کریں اللہ ہمیں اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، اس کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اور جہاں پر کسی چیز سے بچنے کی بات ہو قرآن میں حدیث میں، تو ہمیں وہاں پر دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی چیزوں سے بچائے رکھنا. تو یہ دعا جو ہے بہت اہم ہے. آیت کو دوبارہ دیکھتے ہیں تاکہ اس کا ترجمہ ہمیں اچھی طرح سے یاد ہو جائے. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. تو بابل جو ہے یہ شہر کا نام ہے جس جگہ پر یہ عمل ہو. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا، یہ یقولو فعل ہم نے پڑھا تھا نا، یہ قال یقولو، تو یقولو
کے بعد یقولون تھا تو درمیان میں ڈبل کلیئر سیکھا تھا یقولا، اصل میں ہے یقول یقولانی یقولون تھا، تو یقولانی آخر میں جو نون گرا ہوا ہے یہاں پر یہ حتیٰ کی وجہ سے ہے، تو حتیٰ بھی ایسا حرف ہے جس کی وجہ سے مضارع کے آخر کے اندر کوئی تبدیلیاں آتی ہیں، جیسے ابھی ہم بہت سے حروف ہم سیکھ رہے ہیں تو اس میں یہ حتیٰ بھی آتا ہے کہ جس کی وجہ سے مضارع کے آخر سے وہ نون یہاں پہ گر گیا ہے، حتیٰ یقولا انما نحن فتنۃ فلا تکفر۔ الحمدللہ آیت کا حصہ ہمارا مکمل ہوا، ہم آئیے اس کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ اور انہوں نے اس کی پیروی کی جو شیطان سلیمان علیہ السلام کی بادشاہت میں پڑھتے تھے، اور کفر نہیں کیا سلیمان علیہ السلام نے، لیکن شیطانوں نے کفر کیا۔ وہ لوگوں کو جادو سکھاتے، اور جو بابل میں ہاروت اور ماروت دو فرشتوں پر نازل کیا گیا، اور وہ نہ سکھاتے کسی کو یہاں تک کہ کہہ دیتے ہم تو صرف آزمائش ہیں، بس تو کفر نہ کر۔ ترجمہ الحمدللہ اس کا بامحاورہ ہم نے دیکھا ہے، اس کے اسباب کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ ہمیں بات سمجھ آ رہی ہے کہ ان آیات کے اندر کتنی اہم بات بیان کی گئی ہے۔ کوئی معاشرہ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے جب دور ہو جاتا ہے تو اس وجہ سے یہ جو ایسی چیزیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ آگے آیت میں ہم پڑھیں گے، نیکسٹ والی آیت کا حصہ جو ہے اس میں پڑھیں گے کہ وہ جادو سیکھ کر کیا عمل کرتے تھے۔ وہ خاندانوں کو جاننے کا کام کرتے تھے اور اس کے لیے جادو استعمال کرتے تھے، اور یہ بھی بتا دی گیا کہ ان آیات کے اندر بتایا گیا کہ وَلَٰكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ، تو یہ اس کا مطلب پتہ چلتا ہے کہ سحر جو ہے جادو کرنا یہ کفر ہے، یہ حرام ہے۔ تو فرشتے نیک لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اور جو شیاطین ہیں جو وہ برے لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے زندگی کے اندر بہت سی چیزیں جو ہے نا وہ آزمائش کے طور پر بھی ہمیں دی جاتی ہیں، ہمیں آزمائش، جیسے کہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ مالکم اولادکم فتنہ، کہ تم بے شک تمہارا جو مال ہے تمہارے پاس جو میں دیا گیا اور تمہاری جو اولاد دی گئی ہے تمہارے لیے آزمائش ہے، تمہارے لیے کیا ہے؟ آزمائش۔ تو ان آیات کو پڑھنے کے بعد ہم نے دعا کیا کرنی ہے؟ دعا بہت اہم ہے، اس کو ہم نے اپنی دعاؤں میں شامل رکھنا ہے۔ جن کاموں کو اللہ تعالیٰ آپ نے حرام کرا دیا ہے ہمیں ان سے دور رکھ، اور جن کاموں کا آپ نے حکم دیا ہے وہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جو آزمائشیں آپ نے ہمارے لیے مقدر فرمائی ہیں ہمیں ان آزمائشوں میں کامیابی عطا فرما۔ تو دو باتیں اس میں بیان کی گئی تھی، ایک تو کچھ چیزیں حرام کی گئی ان کا تذکرہ تھا، ان سے ہم نے پناہ مانگی کہ اللہ ہمیں ان سے دور رکھ، اور دوسری اہم بات کیا تھی کہ جو آزمائش کے طور پر کچھ چیزیں آ جاتی ہیں انسان کے پاس، تو اللہ تعالیٰ جو چیز آزمائش کے طور پر میرے لیے ہیں، اللہ ان آزمائشوں میں مجھے کامیابی عطا فرما۔ اور آئندہ زندگی کا پلان کیا کرنا ہے کہ انشاءاللہ جن چیزوں سے روکا گیا میں ان سے دور رہوں گا، اور میں کوئی خراب بات نہیں سیکھوں گا، یعنی ایسا کام نہیں سیکھوں گا جس کا دنیا اور آخرت کے بھلائی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آج کی آیت کے اندر۔ اسماء کے اندر کون سا اسم ہے؟ الشیاطین، شیاطین ہم جان چکے ہیں کہ جمع کا صیغہ ہے، اور واحد آتی ہے شیطان، شیاطین، شیطان اس کی جمع آتی ہے شیطان، شیاطین جمع اس کی آتی ہے شیطان واحد آتی ہے۔ اور سحر کہتے ہیں جادو کو، اور اسحار، سحر کی جمع اسحار ہے۔ ہم پچھلے کچھ اسباق کے اندر پڑھ چکے ہیں کہ سحر کی جمع ایک تو اسحار ہے، ایک سے ایک جمع سحور بھی آتی ہے، ٹھیک ہے، جادو۔ اور ملکین، ملکین ملک کی تسنیہ ہے، ملک واحد ہے فرشتہ، اور ملکین اس کے ساتھ دو لکھا ہوا ہے، جس کا مطلب یہ ڈوبل کے لیے ہے، ملکین فرشتے۔ جیسے آپ نے پڑھا کہ ملکان آتا ہے، یا ہم نے ایک بات پڑھی ہوئی ہے کہ ایک کنڈیشن ہوتی ہے اعراب کی، جیسے کہ مسلمون ہوگا کبھی پیش کے ساتھ، اور کبھی مسلمین ہوگا، تو مسلمون ہوگا تو جمع مسلمون آتی ہے، اگر مسلمان یا مسلمین ہوگا تو جمع مسلمین یا ان سے جمع آتی ہے۔ تو ایسے ہی اس کے اندر بھی ہے، کچھ ایسی کنڈیشنز ہیں، جیسے ملکون کی جمع ملکان اس کی تسنیہ آتی ہے، لیکن کسی کنڈیشن میں اس کی ملکین بن جاتی ہے، یعنی کہ وہ جیسا کہ یہاں پر الا پیچھے آیا ہوا ہے۔ بہرحال ملکین دو فرشتوں کو کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ فتنہ کہتے ہیں آزمائش کو، اس کی جمع آتی ہے فتن، فتنہ کی جمع کیا ہے؟ فتن، زیادہ فتنے۔ افعال دیکھتے ہیں، ثلاثی مجرد سے آنے والے جو صحت مند افعال ہیں وہ کون سے ہیں؟ مالا کا یملک، ضرب یضرب سے ہم نے فعل پڑھا تھا، مالا کا یملک، املک، مالکن، مملوکن اور ملک، ضرب یضرب۔ پھر ہم نے کفر یکفر پڑھا، کفر یکفر، اکفر، کافر، مکفور اور کفر، ایک اسی ون میں پڑھے جانے والے افعال ہیں۔ پھر
सिहर से हमने सहारा यसहुरु, फतह यफ्ता सहारा यसहरु, इसहर साहिरुन मसहूरुन और सिहरुन, सहारा यसहरु फतह यफ्ताहु का पैटर्न है, इसहर साहिर मसहूर और सिहर। ये सुलासी मुजरद में आने वाले अफ़ाल हैं। फितन से है फाताना यफ्तीनु, ये भी ज़राबा है, फाताना यफ्तीनु तो फितना आजमाइश है, फाताना यफ्तीनु इफ्तिन फातिनुन मफ्तूनुन और फितनतुन, ये भी ज़राबा का पैटर्न आता है इससे। तो ये जो हमने अफ़ाल पढ़े हैं ये सुलासी मुजरद अफ़ाल हैं और सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल हैं। अब हम देखेंगे सुलासी मुजरद में आने वाले अफ़ाल में जो कमज़ोर हैं वो कौन से इसमें आयत में हैं। तलायतु, तलायतु हम पढ़ चुके हैं, दायदु की तरह है, कमज़ोर हरफ वाला फ़ेल है, और बाब इसका है नासरा। बाब कौन सा है? नासरा बाब है, नासरा से है, और दायदु इसका कोड है। तला यतलू उतलू तालिन मतलूबन और तिलावत, ये तला का माना ये तिलावत करने से है, तला उसने तिलावत की, यतलू वो तिलावत करता है, यतलू वो तिलावत करता है, ये आप तिलावत करते हो या वो तिलावत करते हो। यकूलाने, यकाला यकूलु कुल काइल मकूल और कौल, ये हम काला का फेल पढ़ चुके हैं जिसमें बताया गया काला ये भी नासरा से है, कमजोर हरफ वाला फेल है। इस पर मजीद फी के अफ़ाल देखते हैं इस आयत के अंदर कौन से आए हैं। वत्तबऊ, इत्तबा यत्तबउ, ये बाब ये इख्तलफ़ यख्तलिफ़ की तरह है, इत्तख़ज़ यत्तख़िज़ु, इख्तलफ़ यख्तलिफ़ु, बाब इसका है इफ्तिआल। बाब क्या है? इफ्तिआल बाब है, और कोड है इख्तलफ़। इत्तबा यत्तबिउ, इत्तबि मुत्तबिउन मुत्तबउन और इत्तिबाउन। मुत्तबिउन कहते हैं इत्तिबा करने वाला, मुत्तबिउन इत्तिबा करने वाला। हम कहते हैं कि ये मुत्तबि सुन्नत है, ये सुन्नत की इत्तिबा करने वाला है, इसी से इत्तिबा से। युअल्लिमून, अल्लमा युअल्लिमु से है, अल्लिम मुअल्लिमुन मुअल्लमुन तालीमुन, ये बाब तफ़ईल है, और अल्लमा इसका कोड है, आइन लाम मीम मादा इसका आता है। उनज़िला नज़ला, अनज़ला युनज़िलु से है, फेल मजहूल कहलाता है, अनज़ला से उनज़िला बना फेल मजहूल। पैसिव वॉइस, अनज़ला युनज़िलु, अनज़िल मुनज़िलुन मुनज़लुन इंज़ाल, ये बाब ये अस्लमा की तरह है, अनज़ला अस्लमा की तरह, और ये बाब है इफ़आल। बाब कौन सा है? इफ़आल। अल्हम्दुलिल्लाह ये तीन अफ़ाल हमने देखे, मज़ीद फी के भी इस आयत के अंदर आए हैं। तो इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें कुरान का हिस्सा हमारा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुआ, जिसमें हमने 15A जो है कुरान का हिस्सा कवर किया अल्हम्दुलिल्लाह। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 15 इशारा ए। सफ़ा नंबर 15 का पहला इशारा है, इसमें हम ग्रामर में आज कुछ ऐसे हरूफ सीखेंगे जैसा कि हम पहले से सीखते आ रहे हैं कि फिर मुजारे के अंदर आने वाले कुछ हरूफ हैं जिसकी वजह से फिर मुजारे के आखिर में तब्दीलियाँ आती हैं, अल्फाज में भी, और इस तरह से कुछ माना में भी तब्दीलियाँ आती हैं। हम उस तरह के हरूफ इंशाअल्लाह पहले पढ़ते रहे, अभी भी इंशाअल्लाह इस तरह के हरूफ हम सीख रहे हैं। आज हम के मुजारे में हम सीखेंगे, पहले हमने लम सीखा था, आज हम फिर मुजारे में आने वाला के लिए लन सीखेंगे जो 3 हरूफ वाले अफ़ाल पर आता है। तो ये तीन, इसकी 2 कैटेगरीज होंगी। जैसे पहले हरूफ वाले हमने सीखे थे जिसमें फिर मुजारे के अंदर आने, चूँकि ये तब्दीलियाँ फिर मुजारे में ही आती हैं ना, फिर मुजारे पर ही ये हरूफ आते हैं, माजी पर नहीं आते, बात ये थी। और दूसरी बात है कि इसमें 2 कैटेगरीज बनाई गई थी कि जो सुलासी मुजरद के अफ़ाल में आते हैं और फिर सुलासी मजीद फी के अफ़ाल में, ठीक है। तो सुलासी मुजरद के अफ़ाल में भी फिर 2 बातें थी, एक सेहतमंद और कमज़ोर। फिर सुलासी मजीद फी जो हमने 3 में अफ़ाल पढ़े उसमें भी 2 कैटेगरीज थी, सेहतमंद और। तो अब हम पहले इस लेसन के अंदर हम सीखेंगे कि सुलासी मुजरद जो 3 हरफी अफ़ाल हैं उनके अंदर इनका इस्तेमाल कैसे है। आइए पहले थोड़ा सा हम इयादा करते हैं जो पीछे अब तक हमने फिर मुजारे में आने वाली जो तब्दीलियाँ उनके बारे में बात पढ़ी, ठीक है। फिर मुजारे में आने वाली जो तब्दीलियाँ उनके बारे में हम इससे पहले जो पढ़ चुके हैं। तो फिर मुजारे में आने वाली जो तब्दीलियाँ उसमें हम जिक्र करेंगे। सबसे पहले हमने फिर मुजारे था यफ़अलु, सुलासी मुजर्रद से लेते हैं। यफ़अलु, यफ़अलूना, तफ़अलु, अफ़अलु, तफ़अलूना, नफ़अलु, ये फिर मुजारे की असली हालत थी।
اب اس میں تبدیلیوں کے لیے سب سے پہلے ہم نے چھری والے الفاظ پڑھے تھے، جیسے لم اس میں آیا تھا، لما آیا تھا، شرط کے الفاظ پڑھے تھے، ان، من، ما، اور پھر لامات جو 3 طرح کے لام آئے تھے، لام شرط، لام امر، لام شرط اور لام تاکید. ٹھیک ہے، تو اس میں جب آتے ان کا کیا عمل ہوا تھا، ہم نے دیکھا کہ اس میں فعل مضارع سے آخر سے اس نے ساکن کر دیا، آخر کو ساکن کر دیا تھا. اور پھر ان کی کچھ ڈفرینٹ بھی رہی ہیں، مطلب ڈفرینٹ عمل بھی رہا. ایک تو یہ تھا کہ آخر کو ساکن کرنا ہے، پھر معنی کے اعتبار سے ہم نے دیکھا کہ کوئی اس کو ماضی کے معنی میں لے کے جا رہا ہے، کسی کے اندر مضارع کا معنی ہی رہ رہا ہے، کسی کے اندر تاکید کا معنی آ جاتا ہے، کسی کے اندر جو ہے نا وہ شرط کا معنی آتا ہے. بہرحال تو یہ فعل مضارع پر آنے والے افعال جو چھری والے حروف تھے ہم نے سیکھے تھے. یا فعل ہو گیا تھا، یا فعلو ہو گیا تھا، فعل افعال. اس طرح سے اب کچھ ایسے حروف ہم سیکھیں گے جس کے جو ہتھوڑے والے حروف کہلاتے ہیں. کون سے حروف کہلاتے ہیں؟ ہتھوڑے والے حروف کہلاتے ہیں، جس میں ہے لن، ان، اللہ اور لی، لام تاکہ جس کا معنی ہے. ان کا عمل کیا ہے؟ جو پہلے تھے جہاں پر ہم نے جو سیکھے یہ والے چھری والے حروف، ان کا عمل یہ تھا کہ آخر کو ساکن کرتے تھے. اب یہ جو ہتھوڑے والے حروف ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ آخر کو زبر دیتے ہیں، آخر کو زبر دیتے ہیں، پھر مضارع کے آخر کو زبر دیتے ہیں. اور جو جمع کے صیغوں کے اندر نون گر جاتا ہے. جمع کے صیغوں کا عمل ان سب کا برابر ہے، جمع کے صیغوں کا عمل سب کا برابر ہے. لیکن باقی چیزوں میں دیکھیں آپ کے یہاں پر یہ ساکن ہے اور یہاں پر یہ حرکت دے دی، زبر دے دی. آگے اس کو تفصیل سے ہم سیکھتے ہیں. ایک اور ہم نے لام تاکید پڑھا تھا، جس کے اندر زیادہ تاکید پائی جاتی ہے، جس میں آخر میں نون مشدد بھی آ جاتا ہے، لا یفعلن، لا یفعلن، جس میں لام بھی شروع میں آیا اور آخر میں نون شد والا بھی آ گیا. لا یفعلن، لا یفعلن، لتفعلن، لافعلن، لتفعلن اور لنفعلن. یہ ہم نے اب تک مضارع میں آنے والی جو تبدیلیاں تھیں وہ ہم نے سیکھی. ٹھیک ہے، ایک ہم نے کیا سیکھا؟ چھری والے حروف سیکھے. پھر ابھی اس میں سے کچھ ہم پڑھ چکے ہیں، کچھ ابھی انشاءاللہ پڑھیں گے. اور یہ ایک لام تاکید اور مشدد ہم نے پڑھا تھا، یفعلن. یہ مضارع میں آنے والی تبدیلیاں بیسیکلی ہم سیکھ رہے ہیں، تو اس میں بہت ساری چیزیں آ رہی ہیں اب تک جو ہم نے پڑھ لی ہیں. تو اب غور کریں یہاں پر کہ فعل مضارع نحو میں جو ہم پڑھ رہے ہیں، لا تفعل، یہ اس میں آتا ہے، جیسے نہیں میں آتا ہے لا تفعل شرا، تو ایسا نہ کر. یہ نہیں میں ہم نے پڑھا ہے لا. سمپل تو مضارع کو نفی کرنے کے لیے لا کا استعمال ہوتا ہے، لا تفعل، تو مت کر. ٹھیک ہے، لا یفعل وہ نہیں کرتا ہے. لیکن اب جب چھری اور ٹوکے والے چھری اور ہتھوڑے والے حروف آتے ہیں، ان کے اندر کچھ کنڈیشن چینج ہوتی ہے. جیسا کہ لم یفعل خیرا، لم یفعل خیرا مضارع ہے، لیکن اس کا معنی ماضی میں چلا گیا. ماضی میں بھی پھر اس کو نگیٹ کر دیا، منفی، ماضی منفی میں چلا گیا معنی اس کا. اور الفاظ کے اندر بھی چینج ہے، آگے کو اس کا آخر کو ساکن کر دیا، لم یفعل خیرا. ایک ہم نے یہاں پر ان یفعل یکسب اجرا، کیا ترجمہ ہوگا؟ یہ ان شرط کے لیے ہے. یہاں پر یہ ڈبل چھری والے حروف آ گئے اس میں. یہاں پر اس نے شرط میں بھی ساکن کیا، شرط میں بھی عمل کیا، اور جواب شرط میں بھی عمل کیا. پھر ہم نے ایک پڑھا تھا فل یفعل خیرا، وہ چاہیے کہ وہ بھلائی کرے، چاہیے کہ یہاں پر بھی اس نے ساکن کیا. یہ کون سا لام ہے؟ یہ کون سا لام ہے؟ فل یفعل خیرا، لام امر، لام امر، لام امر. لیفعل خیرا، تاکہ، یہاں تاکہ کے معنی میں ہے، یہ بھی ایک لام ہے زیر والا، لیفعل خیرا. یہاں پر دیکھیں یہ جو لام ہے اس کو آج ہم یعنی کہ مضارع کے آخر میں زبر دینے والا جو ہے ایک حرف پہلے ہم نے پڑھ لیا ہوا ہے. یہ جو لام ہے، لام زیر والا، اس لام زیر والے کو کیا کہتے ہیں؟ جو زیر والا لام ہے، ایک لام امر تھا، تاکید، یہ لام امر ہے. اور یہ کون سا لام ہے؟ تعلیل، لام تعلیل. لام یہ جو پہلا لام تھا یہ لام امر ہے، اور یہ لام تعلیل ہے، اور یہ لام تاکید ہے. ٹھیک ہے، اب
یہ آپ غور کریں، یہ جو نحو کا کے اسباق سارے ہمارے سامنے اوپن ہوئے ہیں، اس کے اندر ہم نے لام بھی پڑھ لیا تھا، ان یہ لام ہم پڑھ چکے ہیں، تو یہ آخر یہ والا ہمارا رہتا ہے، اور اس کے علاوہ اسی طرح کا ہم نے یہ لام تعلیل بھی پڑھا ہے۔ ان دونوں کے جو عمل ہے تقریباً ایک طرح کے، ان کے ساتھ ایک اور بھی حرف ملے گا، حتیٰ بھی مل جائے گا ان کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ لام تعلیل جو زیر والا لام ہوتا ہے، اور اس کے بعد ان، حتیٰ، لن، یہ پڑھیں گے کون سے حروف ہیں جو مضارع کے آخر کو زبر دیتے ہیں، مضارع کے آخر کو زبر دیتے ہیں۔ اس سے پہلے جتنے حروف ہم نے پڑھے ہیں، لم پڑھا ہے ہم نے، یہ لم، ان، اور یہ لام امر ہے، لام تاکید ہے یہ والا، یہ سارے کے سارے مضارع کے آخر کو کیا کرتے ہیں، ساکن کرتے ہیں، ساکن کرتے ہیں آخر کو۔ لیکن یہ جو ہے یہ باقی جو حروف ہیں، لام تعلیل اور یہ لام تعلیل اور لن، ان اور حتیٰ، یہ چار حروف ہیں جو مضارع کے آخر کو زبر دیتے ہیں۔ بہر آگے ہم اس کو تفصیل سے پڑھیں۔ یہاں پر ہم نے کیا یہ کسی ٹو والے افعال آگے ہیں، یہاں سے آر کا ہمارا سبق شروع ہوتا ہے۔ لم ہم پہلے پڑھ چکے ہیں جو مضارع کے آخر کو ساکن کرتا ہے، اور ہم لن پڑھیں گے جو مضارع کے آخر کو زبر دیتا ہے، یہ بھی مضارع پہ آتا ہے۔ اب اس میں 3 حرفی افعال پہ ہم اس کی پریکٹس کریں گے، 3 حرفی افعال میں صحت مند میں ہوں گے اور کمزور کے افعال۔ فعلا سب سے پہلا، فعلا اس نے کیا، فعلا اس نے کیا، تو پھر مضارع اس کا آتا ہے یفعلو، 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 یفعلون، تفعلو، افعلو، تفعلون، نفعل، یہ پھر مضارع کی اصلی حالت لکھی ہوئی ہے یہاں پر۔ جب ہم اس کے ساتھ لن ملائیں گے تو کیا ہوگا، اس کا لن یفعل، لن یفعل ہو جائے گا، لن یفعل۔ اب اس نے آخر میں زبر دے دیا اس کو، لن یفعل، ترجمہ اس کا کیا ہوگا، ہرگز نہیں وہ کرے گا، ہرگز، اس کا ترجمہ ہوگا ہرگز، لن یفعل، ہرگز وہ نہیں کرے گا، ہرگز وہ نہیں کرے گا، ہرگز وہ نہیں کرے گا۔ تو ایک بات یہ ہے اس کے بارے میں کہ ایک تو مضارع کے آخر کو زبر دے دیا اس نے پیش کے بجائے، اور دوسرا عمل کیا کیا کہ اس کے جو معنی ہے اس کو مضارع میں ہی ہے معنی، لیکن مضارع کے 2 معنی آتے ہیں، اس میں پریزنٹ بھی ہے فیوچر بھی ہے، تو صرف فیوچر کا معنی باقی رہ جائے گا، اس میں پریزنٹ کا معنی ختم ہو جائے گا، اس میں صرف فیوچر کا معنی رہ جائے گا، کیا ہرگز وہ نہیں کرے گا۔ یہاں پر یہ نہیں ہوگا ہرگز وہ نہیں کرتا، یہ جو کرتا ہے جو پریزنٹ کا میں نے یہ یہاں پر اس کی وجہ سے ختم ہو جائے گا، میں فیوچر کا معنی رہ جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ تو کیا ہوا، لن یفعل، لن یفعلوا، یہاں پر آخر میں نون کو ہٹا دیا، لن تفعل، لن افعل، لن تفعلوا، یہاں پہ نون گر گیا، لن نفعل اور لن تفعل، یہاں پر بھی ہیا کے لیے جو سیگا ہوتا ہے۔ تو اس کے پھر پریکٹس کرتے ہیں، لن یفعل، لن یفعلوا، لن تفعل، لن افعل، لن تفعلوا، لن نفعل۔ یہاں پر آخر میں سب میں دیکھ رہے ہیں کہ زبر لگا دیا اور صرف جمع کے صیغوں میں نون کو گرا دیا ہے، ٹھیک ہے، یہاں نون۔ اب اس کا ترجمہ دیکھیں، وہ ہرگز نہیں کرے گا، وہ ہرگز نہیں کرے گا، لن یفعل وہ ہرگز نہیں کرے گا، لن یفعلوا وہ سب ہرگز نہیں کریں گے، یہاں ہرگز کا ترجمہ ہوگا آپ، لن تفعل آپ ہرگز نہیں کریں گے، لن افعل میں ہرگز نہیں کروں گا، لن تفعلوا آپ سب ہرگز نہیں کریں گے، لن نفعل ہم سب ہرگز نہیں کریں گے، اور لن تفعل بائیں ہاتھ سے اشارہ کریں گے تو وہ عورت ہرگز نہیں کرے گی۔ تو ہمیں یہ سمجھ آ گئی بات کہ اس کی وجہ سے آخر میں ایک تو زبر آ گئی ہے، اور دوسرا اس کا معنی جو ہے وہ تبدیل ہو گیا ہے، معنی مضارع میں ہی ہے لیکن مضارع کے اندر صرف فیوچر کا معنی باقی رہ گیا ہے، پریزنٹ کا معنی ختم ہو گیا یہاں سے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے جب ہم ثلاثی مجرد کے اندر جو صحت مند افعال ہیں، اس میں اور بھی بہت سارے صحت مند افعال ہم نے اس سے پہلے پڑھ لیے ہوئے ہیں، تو ان کی بھی ہم اسی طرح سے ہی پریکٹس کر سکتے ہیں، جیسے ہم نے یہ یفعلو پڑھا ہے، اس طرح اور بھی بہت سارے افعال جو ہم اب تک پڑھ چکے ہیں ثلاثی مجرد کے ہیں، اور وہ صحت مند افعال والے ہیں، وہ ان کی پریکٹس ہم ایسے ہی اسی ساؤنڈ پر کر سکتے ہیں۔ مثال طور پہ ہم فتح کو لے لیتے ہیں، یفتح ہے، یفتح تھا تو کیا ہو جائے گا، لن یفتح، چلے آگے پریکٹس کر لیتے ہیں،
हल यफ़अलु, तो अगर हमने इसका इस्तेमाल करना तो कैसे इस्तेमाल करेंगे? क्या वो करता है? तो हम कहेंगे लन यफ़अला, वो हरगिज नहीं करेगा, वो हरगिज नहीं करेगा। हल यफ़अलूना, क्या वो सब करते हैं? तो क्या जवाब देंगे? लन यफ़अलू, वो हरगिज नहीं करेंगे, जमा कर लिए यहाँ पर आखिर में से नून को गिरा दिया गया। फिर मुखातब से जब बात होती है हल तफ़अलू, क्या आप करोगे या करते हो? जवाब आ गया लन अफ़अला, मैं हरगिज नहीं करूंगा, लन अफ़अला, मैं हरगिज नहीं करूंगा। यहाँ पर भी आखिर से ज़बर देते हैं। हल तफ़अलूना, क्या आप सब करते हो या करोगे? लन नफ़अला, हम हरगिज नहीं करेंगे। अब करेंगे सिर्फ फ्यूचर का तर्जुमा बाकी रहेगा, बाकी जो प्रेजेंट था वो खत्म हो जाएगा। ये हमने इस फ़ारा से प्रैक्टिस किया है, इस तरह और भी बहुत सारे अल्फाज से हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर हम फतह ले लेते हैं, तो मैं कहता हूँ हल यफ्ताहु, क्या वो खोलता है? तो जवाब क्या आएगा? लन यफ्ताहा, आखिर में ज़बर आ जाएगा, यफ्ताहु की बजाय ज़बर आ जाएगा, लन यफ्ताहु। यनसुरु था तो लन यनसुरा, यज़रिबु था तो लन यज़रिबा, वो हरगिज नहीं मारेगा। इस तरह से सामिया से यस्माउ है तो लन यस्माआ। इसी तरह से बाकी पूरे सीखे भी हम इन अफ़आल से बना सकते हैं। दाखिल को लेते हैं, हल यदखुलु, क्या वो दाखिल होता है या होगा? तो लन यदखुला, यदखुलु था तो आखिर में सिर्फ क्या करना है? यदखुलु है तो आखिर में सिर्फ ये जो लाम है इसकी हरकत को चेंज करना है, ज़बर देना है, लन यद। ठीक है जी, यदखुला। तो इस तरह से जो भी जाला या जालो लेने, जो भी हम अब तक पढ़ चुके हैं उन अफ़आल सब से हम प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह ये कंसेप्ट हमें अच्छी तरह से याद हो जाएगा। इसमें दो बातें याद रखनी है, एक तो इसके वजह से आखिर में मुज़ारे के आखिर में साकन नहीं करेगा, ये ज़बर देगा आखिर को। ठीक है। दूसरी बात का याद रखने कि इसका जो तर्जमा हम करेंगे वो सिर्फ फ्यूचर वाला करेंगे, प्रेजेंट वाला तर्जमा मुज़ारे में नहीं करेंगे, और ना ही इसको माजी की तरफ लेके जाना है। ठीक है जी, इसकी हम प्रैक्टिस करें। अब देखते हैं कि कुरान पाक में भी इस तरह के इस्तेमाल हुए हैं हरूफ। अभी जो छुरी और हथौड़ी वाले हरूफ हम पढ़ रहे हैं, इसके अंदर यफ़अलूना यतफ़अलूना, इनके अंदर किस तरह दिखाए गए हैं? फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू। अब इस आयत के अंदर ये आयत हमने कुरान पाक में हमने पढ़ी थी QC 2 में, जब वहाँ पे एक इशारा आया था, कुरान का चैलेंज आया था, वहाँ पे हमने ये बात पढ़ी फ़इल्लम तफ़अलू, फिर अगर तुम ना कर सको, वहाँ पे था ना कि तुम अगर सच्चे हो तो तुम अपने वदउ शुहदाकुम मिन दुनिल्लाहि इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो तो अपने गवाहों को बुला लो और इस ऐसी कोई एक सूरत बना कर लाओ। फिर इसके बाद था फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, और फिर अगर तुम ना कर सको और हरगिज ना कर सकोगे। यहाँ पर लम का इस्तेमाल भी हुआ है, आखिर को देखें साकन कर दिया और लम की वजह से, और लन का इस्तेमाल भी हुआ है कि आखिर को यहाँ पर भी नून को गिरा दिया है। जमा में जैसे यहाँ भी बता दें, वैसे तो मुज़ारे के आखिर को इसने ज़बर देना है, लेकिन जमा के अंदर नून को गिरा दिया है। ये इसका लफ्ज़ों में अमल है मुज़ारे में, जमा के अंदर। तो दोबारा इसको फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, अगर तुम ना कर सको, वलन तफ़अलू, और तुम हरगिज ना कर सकोगे, हरगिज ना कर सकोगे, ये मुज़ारे के अंदर इसको ले गया, हरगिज नहीं करेगा। तो देखो मुज़ारे भी है, फ्यूचर के अंदर भी इसको नफी भी किया जा रहा है। ये यहाँ के अंदर जो लाम की वजह से है, माजी मनफी है, और यहाँ पे क्या है? मुज़ारे मनफी है। ठीक है, मुज़ारे मनफी के अंदर, मुज़ारे के अंदर जैसे ये बात याद रखें कि इसके सिर्फ फ्यूचर में तर्जुमा होगा, प्रेजेंट में नहीं। तो ये आयत सबको समझ आ गई, ये मिसालें भी अल्हम्दुलिल्लाह। अब और मिसालें कुरान पाक में बहुत ज़्यादा हैं। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नस्बिरा अला तआमिन वाहिदिन, ये आयत हमने कहाँ पढ़ी थी? QC 3 में हमने ये आयत पढ़ी थी, जहाँ पर तज़किरा था बनी इसराइल का, और मूसा अलैहिस्सलाम से उन्होंने कहा कि हम एक खाने पर जो उनको मन्ना सलवा मिल रहा था, उनको
आसमान से खाना आता था उनके लिए तैयार शुदा, तो वो कहते हमें ये, हम इस पर सब्र नहीं कर सकते। तो ये यहाँ पर आयत है लन नस्बिरा, ये नस्बिरु था, सबरा यस्बिरु से अगर करें सबरा यस्बिरु यस्बिरूना तस्बिरु अस्बिरु तस्बिरूना नस्बिरु, नस्बिरु था आखिर में पेश था, तो ये लन की वजह से यहाँ पर आखिर में जबर आ गया, लन नस्बिरा, हम हरगिज सब्र नहीं करेंगे, हम हरगिज सब्र नहीं करेंगे, ये इसका तर्जमा है। उर्दू में तर्जमा आ गया और अरबी के अंदर इसके अंदर माना, मुजारे के अंदर मनफी, मुजारे मनफी के अंदर माना है, मुजारे भी है मनफी भी है और आखिर में जबर लगा दिया गया है, लन नस्बिरा अला तामिन वाहिद, एक खाने पर सब्र नहीं करेंगे। तो ये समझ आ गई यहाँ तक बात। एक फेल हमने इस प्रैक्टिस के साथ सामिया को ले लिया, सामिया उसने सुना, एक और फेल ले लिया, लन यस्मा, वो हरगिज नहीं सुनेगा, लन यस्माऊ, वो हरगिज नहीं सुनेंगे, लन तस्मा, आप हरगिज नहीं सुनेंगे, लन अस्मा, मैं हरगिज नहीं सुनूंगा, लन तस्माऊ, आप सब हरगिज नहीं सुनेंगे, लन नस्मा, हम हरगिज नहीं सुनेंगे, और लन तस्मा, वो और हरगिज नहीं सुनेगी। यहाँ पर सब मुजारे में देख लें कि आखिर को जबर दे दिया गया है, यस्माऊ था असल में, तो लन यस्मा बन गया। और तर्जमा भी कैसे होगा, यस्माऊ वो सुनता है या सुनेगा, या लन यस्मा वो हरगिज नहीं सुनेगा, वो हरगिज नहीं सुनेगा। अरबी बोलचाल में हम और जरा प्रैक्टिस करते हैं, हल यस्माऊ, क्या वो सुनता है, लन यस्मा, लन यस्मा, यहाँ पर आखिर को साकिन नहीं करना, लन यस्मा, जबर को वाज़ी करना है, लन यस्मा, वो हरगिज नहीं सुनेगा। हल यस्माऊना, क्या वो सब सुनते हैं, तो जवाब में देंगे लन यस्माऊ, लन यस्माऊ, यस्माऊना था आखिर में नून को गिरा दिया, यस्माऊ, लन यस्माऊ, वो हरगिज नहीं सुनेंगे। हल तस्माऊ, क्या आप सुनते हो, तो लन अस्मा, लन अस्मा, लन अस्मा, मैं हरगिज नहीं सुनूंगा। हल तस्माऊना, क्या आप सब सुनते हैं, तो जवाब में देंगे लन नस्मा, लन नस्मा। इस समय से हमने इस तरह प्रैक्टिस की है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बाद काला का फेल को लेते हैं। अब मैं आपको एक एक नाउन होगा वो पूरा इस टेबल को प्रैक्टिस करके सुनाएंगे। काला से अगर हम बनाएं तो किस तरह बनाएंगे, सबसे पहले नाम है सिस्टर अनीका हैं, कमजोर अफाल आगे हैं सिस्टर अनीका। तो काला हमने पढ़ लिया फेल, तो सिस्टर आप इससे ये फेल बनाकर दिखाएं। मुजारे का यकूलू आता है ना, जी जी, तो कैसे बनाएंगे, लन यकूला, लन यकूला, ठीक है। क्या तर्जमा क्या होगा, तर्जमा क्या होगा, यकूलू वो कहता है या कहेगा, तो लन वो यकूला हरगिज नहीं कहेगा, वो हरगिज नहीं कहेगा, हाँ वो हरगिज नहीं कहेगा, ठीक है। और जमा किसी का क्या होगा, यकूल, यकूलू, लन यकूलू, नहीं यकूलू, ठीक है, आखिर से सिर्फ नून गिर जाएगा। ओके आगे, लन तकूला, तकूला, लन अकूला, ला, लन तकूलू, तकूलू, ठीक है, नून गिरेगा यहाँ से, लन नकूला, लन नकूला। और हिया यहाँ पर भी है, हिया वाले इशारा की तरफ बाईं तरफ हाथ से इशारा करें, यहाँ भी लन तकूला होगा, और हरगिज लन नहीं। तकूला, तो माशाल्लाह देखें यहाँ पर आपने सही किया, लन यकूला, लन यकूलू, लन तकूला, लन अकूला, लन तकूलू, लन नकूला और लन, ठीक है जी। तो यहाँ तक आपने इस चीज़ को समझ लिया है। और इसका तर्जुमा देखें क्या है, वो हरगिज नहीं कहेगा, वो सब हरगिज नहीं कहेंगे, ठीक है। हरगिज का तर्जुमा भी है, ताकीद भी है, नफी भी है और फ्यूचर में मीनिंग भी है। ताकीद, नफी और फ्यूचर का मीनिंग। और लफ्जी में क्या है, अल्फाज में क्या तब्दीली है कि आखिर में जबर दे देंगे। अरबी बोलचाल में इसकी प्रैक्टिस करते हैं। हल यकूला, हल यकूलू, पहले हल यकूलू, लन यकूला, हल यकूलू, लन यकूला, यहाँ पर जबर किया। इसके बाद
इसके बाद है हल यकूलू, जमा का सीगा हल यकूलूना, क्या वो सब कहेंगे? लन यकूलू, लन यकूलू आ जाएगा, वो हरगिज नहीं कहेंगे। हल तकूला, हल तकूलू, क्या आप कहते हो, ये कहोगे? लन अकूला, मैं हरगिज नहीं कहूंगा, मैं हरगिज नहीं। हरगिज का माना ताकीद है और नहीं कहूंगा, ये नहीं में निगेट का माना आ गया, और उसके बाद फिर कहूंगा ये फ्यूचर का माना भी है। हल तकूलूना, आप सब कहेंगे, लन नकूला, हम हरगिज नहीं कहेंगे, हम हरगिज नहीं कहेंगे। तो उसी तरह से जैसे हमने सलासी मुजर्रद के अंदर सेदमंद अफ़आल में प्रैक्टिस की थी, ऐसे कमजोर अफ़आल में भी है। तो एक और मिसाल है यहाँ पर आयत के अंदर, व अन्ना ज़नन्ना अल्लन तक़ूलल इंसु वल जिन्नु अलल्लाहि कज़िबा, व अन्ना ज़नन्ना, और ये कि हमने गुमान किया, व अन्ना ज़नन्ना, बेशक हमने गुमान किया, क्या कि अन का माना कि लन तक़ूला, कि हरगिज ना कहेंगे, अल इंसु इंसान, वल जिन्नु और जिन, अलल्लाहि अल्लाह पर, कज़िबन झूठ, हरगिज ना कहेंगे इंसान और जिन अल्लाह पर झूठ। तो लन तक़ूला यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ज़बर आ गया है इस पर। इसके बाद अहसिबन नासु अन युतरकू अन यकूलू, ये अन भी, ये भी इस तरह से अमल करता है, जैसे हमने अन, लन और हत्ता ये हम पढ़ रहे हैं, हत्ता की मिसाल भी आगे आ जाएगी। तो अन का अमल भी यही है, जैसे कि हमने अभी पढ़ा है। तो इसमें भी देखेंगे यहाँ ये इसने युतरकू बयान किया, अन युतरकू, अन युतरकू, क्या अहसिब अन्नासु, क्या गुमान कर लिया अन्नास लोगों ने, अन युतरकू के वो छोड़ दिए जाएंगे, तारा का यतरुकू से यतरुकू, यतरुकू यतरुकूना है, वो छोड़ते हैं, तो इसी से युतरकू, युतरकू है मजहूल का सीगा है। तो ये जो अफ़ाल हम, ये जो हरूफ हम पढ़ रहे हैं मुज़ारे के अंदर आते हैं, जिनके वजह से तब्दीलियाँ आती हैं मुज़ारे में, तो ये हरूफ इसमें मुज़ारे के अंदर बराबर है कि वो मजहूल फेल हो या मालूम फेल हो, फेल मालूम हो या फेल मजहूल हो, इसमें सब में इसमें बराबर इसका अमल होता है। अन युतरकू, कि वो छोड़ दिए जाएंगे, युतरकू ना था, युतरकू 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 ना था, तो आखिर नून गिर गया है, अन युतरकू अन यकूलू, यहाँ भी यकूलू यकूलू ना था, जमा का सीगा था, यहाँ पे भी नून गिर गया है और यहाँ पर भी हुआ है, तो ये अन की वजह से आया है। अन यकूलू आमन्ना व हुम ला यफ्तरून, क्या वो कह दे, छोड़ दिए जाएंगे, उन्होंने कह दिया हम ईमान ले आए और वो ना आजमाए जाएंगे, यानी कि हम ये कह दें ईमान ले आना ये काफ़ी है उनके लिए, और वो आजमाए जाएंगे, लोगों ने ये गुमान कर लिया है। यहाँ भी इसके अंदर ये अन का हरफ इस्तेमाल हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम 3 हरफ वाले कमज़ोर अफ़ाल लेते हैं। कमज़ोर अफ़ाल कौन से? इसमें अता है, हमने पढ़ा है, फिर अता याती पढ़ा हमने, फिर वो आया, अता वो आया, अता बिही जब होता है, जब बा इसके साथ आ जाता है तो वो लाया, यानी वो आया उसके साथ, अता बिही वो आया उसके साथ, यानी वो उसको लेकर आया, वो उसको लेकर आया, वो लाया उसको। तो ये फिर के प्रैक्टिस करते हैं। यती, अता यती था ना, यती यतूना, तती आती, ततूना नती और यती, ये हमने फिर मुज़ारे में पढ़ा था। अब यहाँ पर देख रहे हैं कि आखिर तो साकिन है, यहाँ पर पहले ही यती में भी, तती सब में आखिर साकिन है पहले से ही। यहाँ पर क्या अमल होगा? लन यतिया, लन यतिया, यहाँ पर आखिर को ज़बर दे देगा, लन यतिया, क्या तर्जुमा होगा? यती वो आता है, लन यतिया वो हरगिज नहीं आएगा, लन यतिया वो हरगिज नहीं आएगा, लन यतू वो सब हरगिज नहीं आएंगे। यहाँ पर जमा के अंदर जो है इसने नून को गिरा दिया है, जमा यहाँ पर भी और मुखातब में भी जमा में को गिरा दिया है, बाकी सब में ज़बर दे दिया है। तो लन यतिया, लन यतू, लन ततिया, लन आतिया, लन ततू, लन नती, नतिया सॉरी, लन नतिया, लन ततिया, आखिर में सबको ज़बर है। इसकी फिर एक दफ़ा प्रैक्टिस करते हैं। लन यतिया, लन यतू, लन ततिया, लन आतिया, लन ततू, लन नतिया,
लन तातिया, बाएं हाथ से इशारा होगा मुन्नस का। इसका तर्जुमा भी देखते हैं, वैसे ही है जैसे कि हमने पहले याद किया था। वो हरगिज नहीं आएगा, लन यातिया वो हरगिज नहीं आएगा, लन यातू वो सब हरगिज नहीं आएंगे, लन तातिया आप हरगिज नहीं आएंगे, लन आतिया मैं हरगिज नहीं आऊंगा, लन तातू आप सब हरगिज नहीं आएंगे, लन नातिया हम सब हरगिज नहीं आएंगे, लन तातिया वो औरत हरगिज नहीं आएगी। इसका वही असर है जैसे कि हम सुलासी मुजर्रद में हमने देखा था, तो इसके सेहतमंद और कमजोर दोनों में इसका अमल है। अब अन के बारे में कुरान पाक के अनुसार हल यंजुरूना इल्ला अन तअतियहुमुल मलाइकत, ये पूरी आयत है। इल्ला अन तअतियहुम, यहाँ पर भी आता याती हमने पढ़ा, तो तअती था समय, याती यातूना तअती था, या साकिन था आखिर में, तो या के ऊपर ज़बर आ गया है अन की वजह से, अन की वजह से यहाँ पर ज़बर आ गया है। और है इसका ओ यातिया रब्बुका, ओ यातिया रब्बुका, ओ यातिया। अब ओ की वजह से ये अन का जो असर है वो इस यातिया पर भी आ रहा है। ओ का माना है या, ओ और वाओ जो होता है ये कनेक्शन के लिए आते हैं, ये दो जुमलों में आपस में कनेक्शन पैदा करने के लिए आते हैं, उन दोनों को कनेक्ट करते हैं आपस में। ओ का माना है या और वाओ का माना है और। रब्बु का ओ या अतिया बाज़ु, ओ या अतिया, यहाँ पर भी या अतिया जो आ रहा है इसी आयत के अंदर, इसके अंदर उसी अन का ही, ये जो अन है इसी अन का इसके असर है पूरी आयत के अंदर। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जब हम आयात पढ़ते थे उस वक्त हमें हमारे सामने इस तरह की बहुत सारी मिसालें आती थी, पहले भी अब तक जो हम पढ़ चुके हैं कोर्स 2 में या 3 में, तो उसमें हम देखा करते थे कि ऐसे कई मुजारे हैं जिनके अंदर कोई उनकी शक्ल चेंज होती है। तो वहाँ पर हम ये सवाल किया करते थे कि इसके अंदर मुजारे तो हमने पढ़ा उसके आखिर में पेश होता है, तो ये आखिर में साकन क्यों आ गया है, या आखिर में ये ज़बर क्यों आ गया है। तो वहाँ पर हमें बात बताई जाती थी कि ये कंसेप्ट हम किसी और में पढ़ लेंगे कि फिर मुजारे में आने वाली जो तब्दीलियाँ हैं वो कैसे हैं, फिर मुजारे के अंदर आखिर में जो तब्दीलियाँ आती हैं वो हरकत की वो किस तरह आती हैं, तो वो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं सारी के सारी तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज इस आयत में देख रहे हैं कि अन की वजह से तातिया आ गया है और यातिया, और आगे फिर यातिया आया है, सब में ज़बर आ गया। तो नाहव के असबाक हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर जो पढ़े हैं, अब तक हमने जो असबाक नाहव के पढ़ लिए हैं, जिसमें हमने बहुत से हरूफ सीखे हैं मुजारे के अंदर आखिर में, जिनकी वजह से तब्दीलियाँ आती हैं। कुछ ऐसे हैं जिनकी वजह से तब्दीलियाँ आती हैं आखिर में साकन होता है, और कुछ ऐसे जिनमें आखिर वजह से जिनकी वजह से आखिर में क्या होता है, हरकत आती है, यानी ज़बर आ जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसमें ग्रामर का हिस्सा हमने अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल किया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 4 सफ़ा नंबर 15 इशारा बी। सफ़ा नंबर 15 का दूसरा इशारा आज सूरह बकरा की आयत नंबर 102 ही हम पढ़ेंगे इस लेसन में भी। आयत इंशाल्लाह अगले लेसन में मुकम्मल होगी। मुसहफ से हमने पढ़ना शुरू किया कोर्स 2 में, पहले 5 सफ़ात पढ़े, फिर कोर्स 3 में, उसके बाद सफ़ा नंबर 6 से 10 तक, और 4 में हम सफ़ा नंबर 11 से 15 तक कवर करेंगे इंशाल्लाह। तो सफ़ा नंबर 11 से 15 तक जो इशारात हैं इनको अपने दाएं हाथ की उंगली पर हम सीख रहे हैं। आज हम सफ़ा नंबर 15 का दूसरा इशारा सीखेंगे। आज का जो लेसन है उसका तारफ़ लेते हैं कि ये इशारा है आज का जोड़ों में जुदाई। जोड़ों में जुदाई के मुतल्लिक़ है, इससे पिछली आयत के अंदर भी ज़िक्र हुआ। सुलेमान इस्लाम के ज़माने में बनी इसराइल 2 फरिश्तों के ज़रिए आजमाए गए थे। इससे पिछली आयत में हमने पढ़ा 2 फरिश्तों के ज़रिए से आजमाए गए थे बनी इसराइल, और दोनों फरिश्ते अल्लाह की जानिब से एक इम्तिहान के तौर पर जादू सिखाते थे। अब उसी के आगे कुछ तफसील है आज की आयत के अंदर। ये है जोड़ों में जुदाई, ये इशारा है आज का। असबाक तो अहम है उसी तरह से जैसे पिछली आयत के अंदर हमने पढ़े पिछले लेसन में। यहाँ पर यह है कि शादीशुदा ज़िंदगी में मसाइल पैदा करना शैतान को बहुत पसंद है। उन मसाइल की वजह से मियाँ बीवी की और बच्चों की ज़िंदगियों में बल्कि पूरे ख़ानदान में मुश्किलात हो जाती हैं,
اور دوسری اہم بات یہ کہ اس دنیا میں کوئی بھی چیز یہاں تک کہ جادو بھی اللہ کی اجازت اور حکم کے بغیر کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ یہ اسباق ہیں دو اہم آج کی آیت کے اندر ہم سیکھیں گے انشاءاللہ، اور 4 نئے الفاظ ہیں۔ ہم انشاءاللہ لفظی ترجمہ اور فقہی جو اس کی تشریح ہے اس سے پہلے آیت کو سنتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس کا لفظ بلفظ ترجمہ دیکھیں گے اور بامحاورہ ترجمہ بھی دیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا ينفعهم، صدق اللہ العظیم۔ فَيَتَعَلَّمُونَ، محاورہ ترجمہ دیکھنے سے پہلے ہم لفظ بلفظ ترجمہ سیکھتے ہیں۔ فا یتعلمون، یہ 2 ٹکڑے ہیں، فا کا معنی ہے پس اور معنی کیا جاتا ہے فَيَتَعَلَّمُونَ، تو وہ سیکھتے تھے، یتعلمون وہ سیکھتے تھے۔ یہ یتعلمون اس طرح پچھلی آیت کے اندر بھی آیا تھا، اس میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ وہ سیکھتے تھے۔ یہ ترجمہ بظاہر ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ ترجمہ ماضی استمراری کا ہے، تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کئی آیت کے اندر کوئی لفظ معنوی طور پر محذوف ہوتے ہیں، انڈرسٹوڈ ہوتے ہیں، جیسے کانوا یتعلمون، وہ سیکھا کرتے تھے، یعنی ان کی اس دور میں ان کی عادت تھی کہ وہ ایسا کیا کرتے تھے، اس لیے قانون کا ترجمہ یہاں پر تھے کے طور پر کر دیا گیا ہے۔ آیت میں ایسے تھا اور یہاں پر بھی ایسے، کانوا یتعلمون وہ کیا کرتے تھے۔ قانون یہاں لفظوں میں تو نہیں ہے لیکن انڈرسٹوڈ ہے یہاں پر معنوی طور پر، اس لیے یہاں اس کا ترجمہ کیا گیا۔ فَيَتَعَلَّمُونَ، اور وہ سیکھتے تھے، مِنْهُمَا ان دونوں سے، مِنْهُمَا ان دونوں سے، یعنی ان دونوں فرشتوں سے، ما وہ علم، ما وہ چیز، یعنی وہ علم سیکھتے تھے، یفرقون بھی، یہ یتعلمون تو ہم پہلے جان چکے ہیں، تعلم یتعلم باب یہ ایک تھا، علم یعلم تھا جو باب تفعیل ہے، اور تعلم یتعلم، یتعلمون یہ باب تفعول ہے۔ دوسرا لفظ ہے یفرقون، یفرقون وہ جدائی ڈالتے تھے، فرقہ یفرقو تفریق، یہ باب تفعیل سے، فرقہ یفرقو یفرقون وہ جدائی ڈالتے تھے، بھی اس کے ذریعے سے، بین المرء، بین المرء، بین میں درمیان، المرء مرد کو کہتے ہیں، وزوجہ اور اس کی بیوی، مرد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈالتے تھے، وما ہم اور نہیں تھے وہ سب، بضارین نقصان پہنچانے والے، نقصان پہنچانے والے۔ یہ مر اور زوج ہے، یہ مرد کو کہتے ہیں، اسی سے مرأتن عورت اس کی مؤنث آتی ہے، مرد کو کہا جاتا ہے میل، اور مرأتن عورت کو کہتے ہیں۔ لیکن یہ جو زوج اور زوجتن کی بات ہے، یہ زوج بیسیکلی اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں مرد کے لیے، میل کے لیے، اور زوجتن اس کی مؤنث استعمال ہوتی ہے۔ لیکن بیسیکلی یہ جو لفظ ہے اس کی حقیقت اگر ہم یہ سمجھیں تو یہ آتا ہے شریک حیات جسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے آتا ہے زوج۔ وما ہم بضارین، اور نہیں تھے وہ نقصان پہنچانے والے، یہ ضارن کی جمع ہے ضالین، جیسے اس ساؤنڈ پر آتا ہے، بضارین نقصان پہنچانے والے، ضرہ یضر، یہ کون سا ساؤنڈ آتا ہے، ظنّ یظن کی طرح، ضانن اور ضارن، ٹھیک ہے، ضانن ضارن اور ضارین، یہ جمع سیدھا آتا ہے۔ نہیں اور نہیں تھے وہ نقصان پہنچانے والے، بھی اس جادو کے ذریعے سے، من احد کسی کو بھی، الا مگر، باذن اللہ اللہ کے حکم سے، مگر اللہ کے حکم سے، اور یتعلمون وہ سیکھتے تھے، تعلم یتعلم، یتعلمون وہ سیکھتے تھے، ما وہ کچھ جو، یضرہم نقصان پہنچائے، ہم انہیں، ولا ینفعہم اور نہ ان کو، وہ سیکھتے تھے، یضرہم ولا ینفعہم جو نقصان پہنچائے انہیں، ولا ینفعہم اور نہ نفع دے انہیں۔
वयतअल्लमून और वो सीखते थे माँ वो कुछ वो इल्म सीखते थे यज़ुर्रुहुम जो उनको नुकसान पहुँचाए वला यनफ़अहुम और ना उन्हें नफ़ा दे ना उनको नफ़ा दे, यानी नुकसान पहुँचाए लेकिन नफ़ा ना दे, ये ऐसी चीज़ सीखते थे। नफ़ा मन नहीं उनके लिए नुकसान दे है तो वो सीखते थे। ज़र्रा यज़ुर्रु ये वही है, मुज़ारे का सीगा है, इसमें आता है। और यनफ़अहुम नफ़अ यनफ़अु, नफ़अ यनफ़अु फ़तह यफ़तहु के साउंड पर आता है। तो आप इसका शरह देखते हैं इसके फ़यतअल्लमून मिनहुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही। जो पहला हिस्सा है आयत का, यहाँ पर जैसे पिछले आयत में जिक्र किया गया था कि सुलेमान इस्लाम के दौर में वो 2 फरिश्ते भेजे गए थे, हारूत और मारूत, उनके लिए आजमाइश के तौर पर भेजे गए थे। तो वो फरिश्ते की जानिब से जो तंबीह थी वो होती थी कि हम तुम्हारे लिए आजमाइश के तौर पर भेजे गए हैं, लिहाजा तुम कुफ्र ना करो, लिहाजा तुम इसका काम की तरफ ना आओ। तो उनके तंबीह करने के बावजूद भी बनी इसराइल ने उस बात को पसंद किया कि वो मियां बीवी में जुदाई डालने के तरीके सीखें। ये एक बड़ा जो शायातीन होते हैं उनकी तरफ से बड़ा एक पसंदीदा अमल समझा जाता है। इसमें एक इशारा इस बात की जानिब है कि इनका मुआशरा किस कदर पस्ती का शिकार हो चुका है, यानी कि ये जो अमल है ये मुआशरे के अंदर पाई जाने वाली पस्ती को बताता है कि ये मुआशरा कितना निचली हरकत कर रहा है कि एक मियाँ बीवी का एक अच्छा ताल्लुक होता है, उस ताल्लुक को ख़राब करने के लिए, जिस ताल्लुक से सिर्फ उनका रिश्ता ही ख़त्म नहीं होता बल्कि उससे ख़ानदानों के ख़ानदान उजड़ जाते हैं और उससे जो बच्चे होते हैं उनकी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं। तो बहुत बड़ा एक नुकसान होता है मुआशरे के लिए ये अमल हो जाए तो वो जब ये उनके दरमियान जुदाई पैदा करने के तरीके सीखते थे जादू के ज़रिए से, तो इससे उनकी माशरती पस्ती का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। और जब किसी माशरे का बुनियादी ढांचा ही टूट-फूट जाए और जब लोग आपस में एक-दूसरे के ख़ानदानों को बखेर देने की फ़िक्र में लग जाएँ, तो ये उस बात की निशानी है कि उनके अख़लाक़ बहुत ही ज़्यादा गिर चुके हैं। तो बनी इसराइल के अंदर भी यही अमल था कि वो एक दूसरे के अंदर जुदाइयाँ डालने के लिए ऐसे तरीके सीखते थे, कोई ऐसा अमल बता दो जिससे ना जुदाई डाली जा सके। यानी खुश जो ज़िंदगी गुज़र रही होती है, बड़ी खुशी-खुशी ज़िंदगी गुज़र रही है और बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, बड़े अच्छा एक निज़ाम चल रहा होता है कि एक घर जो है ना वो बसा हुआ होता है और बसे-बसाए घर को बिगाड़ने की टोह में लगे रहना कि किस तरह से हम इस घर को बिगाड़ सकते हैं, किस तरह। तो बज़ाहिर अगर नहीं बिगाड़ सकते तो उसको दूसरे अंदाज में शुरू कर लेते हैं कि उसको किसी को गिराने के लिए जादू का सहारा लेते हैं, जादू के ज़रिए से हम उसको ऐसे उसको जो है गिरा सकते हैं, उसको हम बर्बाद कर सकते हैं, उसके घर को जो बसा-बसाया घर है उसको हम बर्बाद कर सकते हैं। और उसमें फिर बहुत से वजूहात होती हैं हर जैसे आज के दौर में भी हम ये देखते हैं कि बहुत से वजूहात हैं। अगर जब उनका रिश्ता होता है उसके रिश्ते से लेकर हम अगर देखें तो ये बातें ज़हन में आती रहती हैं जिन लोगों को यहाँ पर इनकार होता है रिश्तों से, फिर वो उनके पीछे लग जाते हैं कि हम इनका रिश्ता जो है वो बरकरार नहीं रहने देंगे। तो इस तरह की बहुत सी बातें होती हैं। तो उस दौर में भी इस तरह की चीज़ें चलती थी जिस तरह से वो जाती थी। आज भी हम भी बहुत सारे इस चीज़ का शिकार हैं। वमा हम बिज़ारिन बिही मिन अहद, ये दूसरी अहम बात ये है कि वो किसी को नुकसान नहीं पहुँचा सकते मगर अल्लाह की इज़्ज़त से। यहाँ पर इस बात पे ज़ोर इसलिए दिया गया है कि अल्लाह इस बात पर ज़ोर दे रहा है कि अल्लाह की इजाज़त और हुक्म के बगैर कोई भी किसी को तकलीफ नहीं पहुँचा सकता। यानी कि जादू के ज़रिए से असर होना है तो वो अल्लाह के हुक्म से होना है, अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं होना है। तो हमें इससे इतना बड़ा सबक है हमारे लिए कि हम अपने मकासद को हासिल करने के लिए जादू का जो सहारा लेते हैं, तो उस जादू के सहारा लेने से हमें ये ज़हन में होना चाहिए कि ये मेरा काम अगर मेरा ये है कि ये जादू के ज़रिए से होगा, तो मुझे ये समझना चाहिए कि ये अल्लाह ताला की जादू के ज़रिए से अल्लाह जो असबाब मैंने अख्तियार किए जादू के, तो वो भी अल्लाह ने ही करने हैं। तो मैं क्यों ना हो कि मैं डायरेक्टली अल्लाह से माँगूँ अपने मकासद हासिल करने के लिए, और मकासद भी नेक होने चाहिए, नेक मकासद हासिल करने के लिए अल्लाह ताला से मदद माँगनी चाहिए। तो ये हमें हमारे लिए यहाँ पर बड़ा अहम सबक है। यानी अगर एक इंसान है, बड़ी अहम बात यहाँ पर ये है कि अगर एक इंसान ये समझ रहा है कि अल्लाह तो मेरी बात नहीं सुन रहा, अल्लाह तो मेरी बात पूरी नहीं कर सकता, इसके बरअक्स जो एक आम इंसान है, जो गुनाहों का पुतला है, जो पता नहीं नमाज भी पढ़ता है कि नहीं पढ़ता, वो जादूगर बैठा हुआ है, वो मेरी बात को पूरा कर सकता है, वो मेरी बात को सुन सकता है, वो मेरी जो ख्वाहिशात है उसको पूरा कर सकता है। आज भी हम देखते हैं कि इससे हमारी जो
جو اخلاقی پستی ہے اس کا اندازہ ہوتا ہے۔ اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ آج کے دور میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ پر اس کے اشتہارات لگے ہوتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر، اور جگہ جگہ پوسٹر لگے ہوتے ہیں ان چیزوں کے، کہ اس میں بہت سارے ایسے لکھی گئی ہوتی ہیں، تحریر لکھی گئی ہوتی ہیں کہ اپنی پسند کا رشتہ کرانے کے لیے رابطہ کریں ہمارے یہ، اور ہمارا جو ہے نا وہ عمل اتنا کارآمد ہے کہ جلدی اس سے فوری اس سے اثر ہوتا ہے۔ یہ مختلف قسم کی تحریریں لکھی ہوتی ہیں۔ تو ہمیں اس سے بچ کر رہنا ہے۔ ہمیں ان آیات سے بات واضح پیغام ملتا ہے کہ جو بھی ہوتا ہے اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتا، اللہ کی مرضی کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ہم اسباب کو اپنے نیک مقاصد کے لیے اسباب کو اپنا تو سکتے ہیں، لیکن کیا ہے کہ آخر میں یہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ اللہ ہی کے حکم کے بغیر سب کچھ ہوتا ہے۔ اللہ کے حکم کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے حکم کے ساتھ سب کچھ ہوتا ہے، اللہ کے حکم کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف ہی رجوع کرنا ہے اپنے تمام مقاصد کو حاصل کرنے، لیکن مقاصد میں بھی نیک مقاصد ہونے چاہیے۔ اس طرح کے برے مقاصد نہ ہو کہ ہم کسی کے درمیان جدائی ڈال رہے ہیں، ہم کسی کو نقصان کر رہے ہیں، کسی کے بسے بسائے گھر کو ہم نکال رہے ہیں، تو ایسے ذہن میں نہیں ہونا چاہیے۔ ایک حدیث دیتے ہیں جس میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابلیس اپنا تخت پانی پر رکھتا ہے، پھر اپنے لشکروں کو دنیا میں بگاڑ پھیلانے کے لیے بھیجتا ہے۔ اس سے رتبہ میں سب سے زیادہ قریب وہ ہوتا ہے جو بڑا بگاڑ پھیلائے، وہ اس سے شیطان کا زیادہ قریبی ساتھی بن جاتا ہے، کیونکہ وہ اس نے شیطان کے کام کو ذرا آسان کیا، شیطان کے کام میں اس کی مدد کی۔ ان میں سے کوئی شیطان آ کر کہتا ہے کہ میں نے فلاں فلاں کام کیا، تو شیطان کہتا ہے تو نے کچھ بھی نہیں کیا۔ پھر کوئی آ کر کہتا ہے کہ میں نے فلاں کو اس وقت تک نہیں چھوڑا جہاں تک کہ اس کے اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی کروا دی۔ ابلیس اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہاں تو نے بڑا کام کیا ہے۔ تو یہ ہمیں اس سے سبق کیا ملتا ہے کہ ان کاموں سے ہمیں بچنا چاہیے کہ جس کے ذریعے سے ہمارے کسی عمل کے ذریعے سے، کسی قول کے ذریعے سے اگر کسی کے رشتہ میں دراڑ پیدا ہوتی ہے تو ہمیں اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ ہمیں ہر ایک کے لیے دعا کرنے کے اللہ تعالیٰ ہر ایک جو گھر ہے اس کو بسائے رکھے، اور ہر ایک کے اندر آپس میں اتفاق اور اتحاد جو ہے وہ نصیب فرمائے ہر ایک کو۔ یہ اہم سبق ہمارے لیے اس آیت کے اندر ملتا ہے۔ ایک اور حدیث ہے جس میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہو، اور میں اپنے اہل و عیال کے لیے تم میں سے سب سے بہتر ہوں۔ تو یہ احادیث ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ یہاں آیت میں یہ بھی ہم نے بات پڑھی ہے کہ آخر میں وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، وہ ایسی چیز سیکھتے ہیں جو ان کو نقصان ہی پہنچاتی ہے، ان کو نفع نہیں پہنچا سکتی ہے۔ یعنی چونکہ کوئی بھی کام جو ہے وہ اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہوتا، اس لیے ان کا یہ سیکھنا یہ ان کے لیے نفع مند ثابت نہیں ہوتا۔ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَالزَّوْجِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ۔ الحمدللہ آج کی جو آیت تھی اس کا حصہ ہم نے مکمل کیا۔ ترجمہ دیکھتے ہیں، وہ دیکھتے ان دونوں سے، وہ سیکھتے ان دونوں سے وہ کچھ جس سے خامد اور اس کی بیوی کے درمیان جدائی ڈالتے، اور وہ نقصان پہنچانے والے نہیں اس سے کسی کو مگر اللہ کے حکم سے، اور وہ سیکھتے تھے جو انہیں نقصان پہنچائے اور انہیں نفع نہ دے۔ ترجمہ ہم نے دیکھا، اس کے اسباب کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ اسباب کیا تھی کہ شادی شدہ زندگی میں مسائل پیدا کرنا شیطان کو بہت پسند ہے۔ جیسے ہم نے ذکر کیا کہ اس سے دو اشخاص کے درمیان ہی جدائی نہیں ہوتی بلکہ پورے خاندان اس سے اجڑ جاتے ہیں، اور اس سے معاشرے کے اندر بڑا بگاڑ پیدا ہوتا ہے اس سے۔ تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر ان رشتوں کو ختم نہیں کرنا چاہیے۔ ہمیں اس حوالے سے بڑا اہم سبق ہے ہمارے لیے، چھوٹی چھوٹی باتوں کو نہ ہم لے کر بیٹھ جائیں جس کا سے پورا خاندان بکھر جائے، تاکہ کچھ جو مسائل ہوتے ہیں ان کو مل بیٹھ کر ان کو حل کیا جا سکتا ہے، ان کے اندر کوئی سولوشن نکل سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے۔ ان مسائل کی وجہ سے میاں بیوی کی اور بچوں کی زندگیوں میں بلکہ پورے خاندان میں مشکلات ہو جاتی ہیں۔ اس دنیا میں کوئی بھی چیز، دوسرا ہم سبق کیا تھا کہ دنیا میں کوئی بھی چیز اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں ہوتی ہے، جس میں ایون کہ جو جادو ہے وہ بھی اللہ کی اجازت و حکم کے بغیر اس کے ذریعے سے نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا۔ اس لیے ہمیں پہلے ہی اس بات کی طرف متوجہ ہونا ہے کہ ہم اللہ ہی سے مدد مانگے، اپنے تمام جو جائز حاجات ہیں اس لیے اللہ ہی سے مدد مانگے، ہم جادو ٹونے کی طرف نہ جائیں، کیونکہ ہم نے اس آیت میں پڑھ لیا ہے کہ جادو کرنا یہ درست نہیں ہے، یہ ایک
کفر کا عمل ہے اور یہ غلط عمل ہے جادو کرنا. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سمجھ عطا فرمائے. دعا کیا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس بات کی طرح اچھی طرح سے مجھے اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما کہ تیری اجازت بغیر کوئی بھی چیز مجھے نقصان نہیں پہنچا سکتی. اگر یہ بات انسان کے ذہن میں پہنچ جائے, ذہن میں انسان کے آ جائے, تو انسان کے بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر مجھے کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے. تو ہمیں اپنا زندگی کا آئندہ کا پلان کیا کرنا ہے کہ میں اپنے گھر کے ہر فرد کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کرنے کی کوشش کروں. یعنی کہ ہر ایک کو جب اس کا رتبہ دیا جائے گا, ہر ایک کو کہ جب ہم میں سے ہر ایک اپنے حقوق کے جیسے خیال رکھتا ہے کہ میرا یہ حق ہے, تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے فرائض کو بھی یاد رکھے کہ میرے یہ فرائض ہیں. جب حقوق کے ساتھ ساتھ فرائض کا بھی خیال رکھا جائے گا تو انشاءاللہ ہر ایک کو اس کے حقوق ملیں گے. جب ہر ایک کو اس کے حقوق بھی ملیں گے تو انشاءاللہ ان چیزوں کی نوبت ہی نہیں آئے گی. تو اپنے حقوق کا جہاں تک ہر شخص خیال رکھتا ہے کہ میرا یہ حق ہے کہ فلاں شخص میری وہ خدمت کرے, فلاں شخص میرے ساتھ اچھا سلوک کرے, تو اس کو اپنے فرائض بھی یاد رکھنے چاہیے کہ میری یہ فرائض ہیں. تو اس سے انشاءاللہ رشتوں کے اندر جو دراریں ہیں وہ پیدا نہیں ہوتی ہیں اور محبت انشاءاللہ بڑھتی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آپس میں سب ہر ایک کو اتفاق اور اتحاد نصیب کرے. آمین. اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آج کے سبق میں. اسماء کون کون سے ہیں؟ زوج کا لفظ ہے, زوج کی جمع ہے ازواج. اس لفظ کو کلیئر کر لیں کہ یہ زوج کا لفظ بظاہر میل کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس کی جمع واحد, اس کی اگر ہم دیکھیں مؤنث دیکھیں تو وہ زوجتن آتی ہے. لیکن ڈیپلی اگر اس کو دیکھیں تو زوج کا لفظ آتا ہے, جو شریک حیات ہے اس کو زوج کہتے ہیں. اگر عورت ہے اس کے لیے بھی زوج کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے اس معنی میں, وہ بھی شریک حیات ہے. اگر میل ہے اس کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے زوج کا لفظ. جمع اس کی ازواج ہی آتی ہے. آئیے دوسرا دیکھتے ہیں کون سے افعال ہم دیکھتے ہیں جو 3 حرفی افعال میں سے. نفع ینفع, نفع ینفع, فاتح یفتح کا پیٹرن ہے. فاتح یفتح, افتح, فاتح, مفتوح اور فتح. اسی سے نفع ینفع, انفع, نافع, منفوع اور نفع. نافع نفع دینے والا. اور اس کے بعد کون سا فعل ہم نے دیکھنے ہیں جو کمزور افعال دیکھتے ہیں. اس میں سے بِإِذْنِ اللہ, یہ کون سا پیٹرن آتا ہے؟ آزینہ یا ازانو, آزینہ یا ازانو. اس کے اندر اس اجازت کو آزینہ اس نے اجازت دی. آزینہ یا ازانو یہ سمع یسمع سے ہے, حمزہ والا فعل کہلاتا ہے. آزینہ یا ازانو, اذن, آزن, مأذون, اذن. اذن میں نے ہے اجازت دینا. حمزہ والا فعل کہلاتا ہے اس سے سمع کے باب سے. اس کے بعد ہے ذرہ یذر, ظنہ یظن کی طرح ہے. ڈبل حرف والا فعل ہے, 2 را اس کے اندر آتے ہیں, ضاد را را اس کا مادہ ہے. ظنہ یظن باب ناصرہ ہے اور ظنہ اس کا کوڈ کہلاتا ہے. ذرہ یذر, ذرہ, ضار, مضرور اور ضر. ڈبل حرف والا جو فعال ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا اسم فاعل اس ساؤنڈ پر آتا ہے, دارن, ضان اور ضالن آتا ہے. اور اس طرح سے ان کا جو فعل امر ہے وہ بھی 2 طرح سے آ سکتا ہے. مزید فعل افعال کون سے ہیں جو ہم نے اس آیت میں دیکھنے ہیں؟ تعلم, یہ 2 دفعہ استعمال ہوا ہے. یتعلمون 2 دفعہ استعمال ہوا. تعلم, یتعلم, تعلم, متعلم, متعلم اور تعلم. یہ تدبرہ کی طرح ہے اور تدبرہ باب تفاعل آتا ہے. تدبرہ باب تفاعل استعمال ہوا ہے. تفاعل, تعلم اس کو کہتے ہیں, تعلم, تفاعل. اس کا اگر ہم مصدر دیکھیں تو ہمیں اس سے باب سمجھ آ جاتا ہے کہ باب اس کا ہے تفاعل. باب ہم نے مزید دیکھا, ٹھیک ہے جی, تفاعل. اس کے بعد آتا ہے فعل یفرقون, فرق یفرق, یہ علمہ یعلم کی طرح ہے. باب ہے تفعیل. باب ضرور یاد رکھا کریں, یہ علمہ یا تدبر یہ جو لکھا ہوئے ہیں یہ کوڈ ہے اور یہاں پر آپ باب یاد رکھیں گے یہ ہے تفعیل. یہ باب ضرور یاد رکھنے ہیں, فاعل نام سے تفعیل ہے. فرق یفرق میں ہے تفریق کرنا, جدا کرنا. فرق یفرق, فرق, مفرق, مفرق اور تفریق.
अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ हमारा आज का जो सबक है कुरान का हिस्सा उसमें मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 15 इशारा बी। 15वें सफ़े में ये दूसरा इशारा है। इसमें ग्रामर के अंदर हम जैसा कि पहले सीखते आ रहे हैं, फिर मुज़ारे में आने वाली जो तब्दीलियां हैं, हमने मिड क्विज़ के बाद जो लेसन पढ़े हैं उसमें हमने नाहव शुरू किया था, और नाहव के अंदर सबसे पहला टॉपिक है हमारा फिर मुज़ारे में आने वाली तब्दीलियाँ। तो किसी फॉर्म में हम फिर मुज़ारे में आने वाली तब्दीलियाँ सीख रहे थे। इससे पिछले लेसन में हमने ये सीखा था कि फिर मुज़ारे के साथ लन जब आता है उसमें फिर सुलासी मुजर्रद के अफ़ाल में पहले हमने प्रैक्टिस की थी। सुलासी मुजर्रद के अफ़ाल में भी 2 कैटेगरीज बनाई थी, सेहतमंद और कमज़ोर हरूफ में हमने सीखा था उसको। अब हम इस लेसन में सीखेंगे कि फिर मुज़ारे के अंदर लन का इस्तेमाल हुआ है, और ये मज़ीद फी के अफ़ाल है। मज़ीद फी के अफ़ाल जो हैं जो हमने QC 3 में पढ़े थे उसमें सेहतमंद भी और कमज़ोर भी, तो उन दोनों में लन का इस्तेमाल जब होता है तो उसमें किस तरह से कंडीशंस होती हैं, उसमें कैसे ये अमल कैसे करता है। तो बाकी इसके साथ जो आन भी हम इसके साथ पढ़ा था, हमने हत्ता पढ़ा था, वो भी यहाँ पर भी इस्तेमाल होगा उसका। फिर मुज़ारे की हमने असली जो हालत है, जैसे हमने यफ़अलूना तफ़अलू अफ़अलू पढ़ा था, ये तो सुलासी मुजर्रद है। फिर इसके साथ ये वाला स्लाइड हम पहले ऑलरेडी देख चुके हैं, जिसके अंदर ये सुलासी मुजर्रद की ये स्लाइड है। अब आपने इस स्लाइड को देखते हुए ये बात नोट करनी है कि ये फ़ाला तो बेसिक बाब है, सुलासी मुजर्रद का पहला बाब जिसे हम कहते हैं, इसका फ़ाला या फ़ालू हमने सीखा था, सबसे पहला बाब, पहला जो हमने फिर। तो इस तरह से फिर सुलासी मुजर्रद के और कई अफ़ाल हमने अब तक पढ़ लिए हैं जो सेहतमंद हरूफ वाले हैं, कमज़ोर वाले हैं, 1, 2 के अंदर दोनों हमने पढ़े हैं लेसन। फिर हमने याद आपको कि QC 2 में आखिर में हमने प्रैक्टिस की थी कि इयादा किया था अफ़ाल को, उसमें कई नए अफ़ाल हमने सीखे थे जो कि सुलासी मुजर्रद से थे, वो सेहतमंद हों कमज़ोर हों, उन सब में से जितने भी हम कर सकते हैं आसानी के साथ, हम उन सब के साथ ऐसी प्रैक्टिस हम करें। ये जो हमने QC 4 में मिड क्विज के बाद के लेसन पढ़े हैं, नाहव के जिसे हम लेसन कहते हैं, जिसमें सबसे अहम टॉपिक है फिर मुज़ारे में आने वाली तब्दीलियाँ। इस सुलासी मुजर्रद में अब तक हम पढ़ चुके हैं सारी तब्दीलियाँ, तो हमने इनको अप्लाई करना है बाकी अफ़ाल पर, ठीक है। जैसे है फ़ातहा यफ़्तहु बिह, और नसर यंसुरु है, दरब यज़रिबु है, समय यस्मउ है, बहुत सारे और अफ़ाल इन्हीं जो साल पढ़ाते हैं उन्हीं पैटर्न पर और बहुत सारे अफ़ाल हमने पढ़े हैं। आबादा याबुदु है, सजदा यस्जुदु है, सकन यस्कुन है, बहुत सारे अफ़ाल हमने चारों बाब पे पढ़ लिए, उन सब पे हमने प्रैक्टिस करनी है। तो इंशाल्लाह इससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इन अफ़ाल की प्रैक्टिस का। तो ये आपका इस हफ्ते का एक किस्म का होमवर्क भी है। तो इस हफ्ते में आपने ये होमवर्क भी करना है, जिसमें सुलासी मुजर्रद में आने वाली जो तब्दीलियाँ हैं मुज़ारे के अंदर, वो सारी की सारी आपने प्रैक्टिस करनी है, जितने अल्फाज से आप आसानी से कर सकते हैं। तो ये स्लाइड को याद रखें, इसमें सारी चीज़ें आ गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम दूसरी बात की तरफ चलते हैं जो सुलासी मज़ीद फ़ी के अंदर है। तो ये स्लाइड भी आपने याद रखनी है, इसके अंदर हम ये तब्दीलियाँ पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। अब जमा के अंदर भी ये है, ये वाहिद में ये तब्दीलियाँ आई हैं, जैसे कि लम, इन, फल, ली, ला और लन, अन, हत्ता वगैरह हम ये तब्दीलियाँ हमने पढ़ी थी वाहिद के अंदर, और जमा के अंदर ये तब्दीलियाँ पढ़ ली हैं। जमा में आखिर में नून चला जाता है सब के अंदर, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह ये पिछला याद किया हमने, अब तक पढ़े गए अफ़ाल और पढ़े गए जितने भी टॉपिक हैं मुजारे में तब्दीलियों के। अब आज के टॉपिक की तरफ आते हैं। इसमें हम मज़ीद फ़ी के फेल के अंदर प्रैक्टिस करेंगे, लन की जो मुजारे में आ रहा है मज़ीद फ़ी में, और इसमें और भी अन भी आएगा, हत्ता भी आएगा और लाम भी आएगा। तो सबसे पहला है अस्लमा युस्लिमु। अस्लमा युस्लिमु फेल हमने पढ़ा था मज़ीद फ़ी के अंदर सेहतमंद हरफ, मज़ीद फ़ी में सेहतमंद हरफ हमने फेल पढ़ा था। अस्लमा युस्लिमु बाब, ये इसका मसला इस्लाम है, और बाब इफ़ाल आता है। बाब इफ़ाल से जो कि मज़ीद फ़ी का बाब है, इससे हमने सीखना है इसका इस्तेमाल। अस्लमा युस्लिमु, अस्लिम, मुस्लिमुन, मुस्लिमुन, इस्लाम, ये चीज़ हमें याद किया हमने। आइए इसका मुज़ारे देखते हैं, चूँकि ये तब्दीलियाँ मुज़ारे में ही आनी है और इन हुरूफ का ताल्लुक मुज़ारे से ही है, खास सुलासी में से है या मज़ीद फ़ी, जबकि मुज़ारे से इसका ताल्लुक है। युस्लिमु, युस्लिमूना, तुस्लिमु, उस्लिमु, तुस्लिमूना, नुस्लिमु और या नुस्लिमु। तो इसमें कैसे अमल करेगा ये? लाइन युस्लिमा, लाइन युस्लिमा, तो कोई इसमें हमें फ़र्क नज़र नहीं आ रहा बज़ाहिर। इसके अंदर भी इसने वही तब्दीलियाँ की जो इसने सुलासी मुजर्रद में की थी। मसलन इसने क्या किया कि आखिर
में यहाँ पर पेश था तो पेश को इसने ज़बर से बदल दिया। ये तब्दीली सुलासी मुजर्रद में भी थी, यहाँ पर भी ये है, एक तब्दीली हो गई। दूसरी तब्दीली यहाँ पर क्या की है कि जमा के अंदर तब्दीली देखें तो यहाँ पर नून है और नून को यहाँ पर गिरा दिया है। ये वहाँ भी ऐसे था सुलासी मुजर्रद में, मज़ीद फी में भी ऐसे ही है। दो बातें होगी। तीसरी बात ये थी कि इसके माना के अंदर तब्दीली, माना के अंदर भी तब्दीली कोई नहीं है जैसे कि वहां पर थी और यहाँ पर भी कोई तब्दीली आएगी। इसमें मुजारे में सिर्फ फ्यूचर वाला माना इसमें बाकी रहेगा और फ्यूचर में भी नफी वाला, फ्यूचर में भी, यानी इसको हम कह सकते हैं कि मुजारे मनफी। माना कौन सा है? मुजारे मनफी वाला माना, ठीक है जी, मुजारे मनफी वाला माना। तो ये तब्दीलियां हमने याद रखनी है, जैसे सुलासी मुजर्रद में हमने पढ़ी थी ऐसे ही सुलासी मजीद फी में भी है। तो आइए इसको प्रैक्टिस करते हैं। लन युस्लिमा, लन युस्लिमू, लन तुस्लिमा, लन उस्लिमा, लन तुस्लिमू, लन नुस्लिमा। तर्जुमा के साथ देखते हैं। अब गौर करें, लन युस्लिमा वो हरगिज हुक्म नहीं मानेगा। अब आपने गौर करें जैसे कि लम में हमने चार बातें पढ़ी थी ना, लम में तब्दीलियां चार तरह की तब्दीलियां आती हैं, ऐसे लन में भी चार तरह की तब्दीलियां आती हैं। पहली क्या है कि आखिर में पेश को जबर से बदलता है। पेश हो या ना हो, जो भी हो, जैसे कि हमने पहले बात की थी, पेश हो जज़म हो जो भी हो, तो इसने जबर में बदलना है, पहली तब्दीली। दूसरी तब्दीली क्या है, इसके माना को मुजारे के अंदर सिर्फ फ्यूचर का माना रहने देता है। तीसरी तब्दीली क्या है कि मुजारे के अंदर मनफी का माना दे देता है, मुजारे में मनफी का माना देता है। चौथी तब्दीली क्या है कि इसके अंदर ताकीद पैदा करता है, ताकीद। ये जो हरगिज का माना है ये ताकीद है, ये क्या है, ये ताकीद है। हरगिज वो नहीं करेगा, हरगिज वो हुक्म नहीं मानेगा। लाइन युस्लिमा वो हरगिज हुक्म नहीं मानेगा, युस्लिम हुक्म मानता है या मानेगा। तो लाइन युस्लिमा क्या आएगा, वो हरगिज हुक्म नहीं मानेगा, वो हरगिज हुक्म नहीं मानेगा। तो आगे है लाइन युस्लिमू, वो सब हरगिज हुक्म नहीं मानेंगे। लन तुस्लिमा आप हरगिज हुक्म नहीं मानेंगे। लन उस्लिमा मैं हरगिज हुक्म नहीं मानूंगा। लन तुस्लिमू आप हरगिज हुक्म नहीं मानेंगे। लन नुस्लिमा हम हरगिज हुक्म नहीं मानेंगे। और इस तरह से मोनस में जाए तो लन तुस्लिमा यहाँ पर भी आ जाएगा, वो औरत हरगिज हुक्म नहीं मानेंगी। ठीक है जी। अरबी बोलचाल में इसकी प्रैक्टिस करते हैं। हल युस्लिमु क्या वो हुक्म मानता है। लाइन युस्लिमा वो हरगिज हुक्म नहीं मानता, वो हरगिज हुक्म नहीं मानता, वो हरगिज हुक्म नहीं मानता या नहीं मानेगा। यहाँ पर नहीं मानेगा आएगा, अगर पिछली स्लाइड पे आप चले जाएं यहाँ पर सिर्फ फ्यूचर का माना आएगा। ठीक है, यहाँ पर भी फ्यूचर का माना है। लाइन युस्लिमा वो हरगिज हुक्म नहीं मानेगा। लाइन युस्लिमू वो हरगिज हुक्म नहीं मानेंगे। मुखातब के सीगों में हल तुस्लिमू क्या आप हुक्म मानोगे। लन उस्लिमा मैं हरगिज हुक्म नहीं मानूंगा। हल तुस्लिमूना क्या आप सब हुक्म मानोगे। लन नुस्लिमा हम हरगिज हुक्म नहीं मानेंगे। यहाँ पर भी देख लें आखिर में जबर आ गया। अरबी बोलचाल में हमने अस्लमा की प्रैक्टिस जैसे की है, इस तरह से हम इसको सीखते हैं कुरान की मिसाल के साथ। ये दो मिसालें यहाँ पर, लन और हत्ता की कुरानी मिसाल क्या है। काला लन उरसिलहु माअकुम, काला लन उरसिला। उरसिला क्या है, हमने पढ़ा था अरसला युरसिलु फिर पढ़ा था। अरसला युस्लिम अस्लम युस्लिम की तरह अरसला युरसिलु भेजना। तो अरसला युरसिलु तुरसिलु उरसिलु। अब यहाँ पे उरसिलु इलाम के ऊपर पेश है उरसिलु, तो लन की वजह से आखिर में पेश को जबर से बदल दिया है उरसिला। क्या बन गया, उरसिला। हरगिज ना भेजूंगा, हरगिज मैं नहीं भेजूंगा उसको माकुम तुम्हारे साथ, माकुम तुम्हारे साथ। ये कौन सा वाक्य है,
یہ یوسف علیہ السلام یا یعقوب علیہ السلام کا واقعہ ہے یہاں پر. تو انہوں نے کہا تھا جب بھائی لینے کے لیے آئے تو انہوں نے کہا میں ہرگز اس کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجیں گے, اس کو یعنی یوسف کو تمہارے ساتھ نہیں. بہرحال یہ واقعہ تھا. اس میں ہم نے جو عمل پڑھا ہے لن ارسلا, اس میں مضارع کے آخر کو پیش دیا ہے اس نے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اگلی جو مثال ہے حتیٰ کی مثال ہے. حتیٰ کہ لن تنالوا البر حتیٰ تنفقوا مما تحبون. لن تنالوا البر, یہاں پر ایک مثال ہمیں اس کی بھی لی ہے اور دوسری مثال ہے حتیٰ تنفقوا. یہ دونوں یہ اس طرح سے عمل کر رہے ہیں. اصل میں یہ جو آیت ہے اس کے اندر تم ہرگز نیکی کو نہ پہنچو گے, تم ہرگز نیکی کو نہ پہنچو گے جب تک اس میں سے خرچ نہ کرو, جب تک اس میں خرچ نہ کرو جس سے تم محبت کرتے ہو. مما تحبون. اب تنالا یہ ہے نا تنالو, نالا ینالو تنالو تنالونا, یہ تنالونا جمع کا صیغہ ہے یہاں پر تنالونا. تو لن کی وجہ سے یہاں پر آخر سے نون گرا ہوا ہے, یہ بنا ہے لن تنالو. لن تنالو جمع کا صیغہ مخاطب میں. تم ہرگز نیکی کو نہ پہنچو گے, نالا ینالو میں نے پہنچنا. تو حتیٰ تنفقو, انفقا ینفقو, انفقا ینفقو, ینفقونا, تنفقو تنفقونا. یہ تنفقونا ہے, آخر میں نون تھا تو نون یہاں پہ گرا ہے حتیٰ کی وجہ سے. تو اس اعتبار سے ہم نے دیکھا کہ یہ مثال ہے قرآن پاک سے جس میں لن کی وجہ سے بھی نون گرا ہوا ہے اور تنفقونا حتیٰ کی وجہ سے نون گرا ہوا ہے جمع میں. جمع میں چونکہ یہ نون کو گرا دیتا ہے, جیسا کہ باقی جو حروف ہم نے پڑھے ہیں, لام ہے اور حروف شرط ہم نے پڑھے ہیں, لام 3 طرح کے پڑھے ہیں, ان سب کا عمل یہ تھا کہ جمع کے اندر آخر سے نون کو گرا دیتا تھا. تو ان کا بھی یہی عمل ہے, لان حتیٰ اور ان, ان کا بھی یہی عمل ہے کہ یہ مضارع کے جمع کے اندر آخر سے نون کو گراتا ہے. وہ مضارع کا جمع غائب میں سے ہو یا مخاطب میں سے تو آخر سے نون کو گرانا ہے. تو یہ دونوں مخاطب کے صیغے ہیں, تنالونا ہے اور تنفقون ہے, تو اس میں سے آخر سے نون کو گرا دیا, تو یہاں پر بھی مضارع کا عمل آیا ہے. تو یہ 2 مثالیں ہوگی, لان کی اور حتیٰ کی ہوگی مثال. اب ہم ایک اور فعل لیتے ہیں, اختلافا یختلف اختلف. یہ باب افتعال ہے, اختلافا کا فعل ہم پڑھ چکے ہیں. یختلف اس میں مضارع ہے, یختلف یختلفونا تختلف اختلف تختلفون نختلف. اب اس کے ساتھ ہم استعمال کریں گے, لن کا استعمال کریں گے. تو یہ کون کرے گا؟ یہاں پر میں نام لیتا ہوں, وہ اپنا ہینڈ ریز کریں گے. تو سسٹر بشرا آپ کیجیے گا, سسٹر بشرا آپ کیجیے گا. یختلف کا فعل آپ نے بنانا ہے. لن یختلفا, لن یختلفو, لن تختلفا, لن اختلفا, لن تختلفو, لن نختلفا, لن تختلفا. اچھا ترجمہ آگے میں کہتا ہوں لن یختلفا, یہ پہلا صیغہ, اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ پہلے یختلف کا بتائیں کیا ترجمہ ہے. یختلف وہ اختلاف کرتا ہے یا کرے گا؟ تو لن یختلفا جب بنے گا تو پھر کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ ہرگز اختلاف نہیں کرے گا. ماشاءاللہ, وہ ہرگز اختلاف نہیں کرے گا. تو لن یختلفو کا کیا ترجمہ ہوگا جمع کا جو ہے؟ وہ ہرگز اختلاف نہیں کریں گے. وہ ہرگز اختلاف نہیں کریں گے. تو سسٹر سائمہ عبد الواحد آپ اس کا ترجمہ کیجیے سب کا. لن یختلفا سے لے کر آخر تک ترجمہ کیسے کریں گے آپ؟ لن یختلفا وہ ہرگز اختلاف نہیں کرے گا. لن یختلفو وہ ہرگز اختلاف نہیں کریں گے. لن تختلفا وہ تم ہرگز اختلاف نہیں کرو گے. لن اختلفا میں ہرگز اختلاف نہیں کروں گا. لن تختلفو تم سب ہرگز اختلاف نہیں کرو گے. لن نختلفا ہم ہرگز اختلاف نہیں کریں گے. لن تختلفا وہ عورت ہرگز اختلاف نہیں کرے گی. یہ اشارہ بائیں ہاتھ سے ہوگا, ٹھیک ہے ماشاءاللہ. دیکھیں ترجمہ آپ نے بڑی درست کر لیا, اس میں تاکید بھی آ گئی, مضارع کے میں فیوچر کا ترجمہ بھی آ گیا اور نفی کا ترجمہ بھی آ گیا, ٹھیک ہے جی. عربی بول چال میں ہم اس کی پریکٹس کرتے ہیں, یہ چیزیں آلریڈی آپ ابھی یاد کر چکے ہیں. تو میں اس کو پڑھتا جاتا ہوں. حل یختلف کا ترجمہ ہو گیا کیا وہ اختلاف کرتا ہے. تو لن یختلف تو اس کا ترجمہ ہوگا کہ وہ
ہرگز اختلاف نہیں کریں گے، ہرگز اختلاف نہیں کریں گے، نہیں کا ترجمہ یہاں پر آ جائے گا، ٹھیک ہے. اس طرح سے جمع کے اندر بھی ہے حل یختلفون، نام لن یختلفو، لن یختلفو وہ ہرگز اختلاف نہیں کریں گے. لن حل تختلفو کیا آپ اختلاف کرتے ہو، لن اختلفا میں ہرگز اختلاف نہیں کروں گا، نہیں بھی ہے اور کروں گا یعنی آگے اس کے اندر فیوچر کا ترجمہ بھی ہے. حل تختلفون کیا آپ سب اختلاف کرتے ہو، لن نختلفا ہم ہرگز اختلاف نہیں کریں گے. اب نختلفا میں آخر میں اس طرح سے زبر آیا ہوا. مزید میں کمزور افعال ہم نے سیکھنے ہیں. آتا، آتا کا معنی اس نے دیا، ہم نے ایک بار تھا آتا یاتی وہ اس لازم مجرد میں سے تھا، اب یہ ہم پڑھیں گے آتا یؤتی، آتا یؤتی اس نے دیا، آتا یؤتی اس نے دیا. اس پھر کیا پریکٹس کرتے ہیں، آتا یؤتی آتی مؤتن مؤتن ایتاؤن، یہ اس کی 6 چابیاں ہیں. اب اس میں سے ہم نے پریکٹس کرنی صرف فعل مضارع کو لے کر. فعل مضارع کیا ہے، یؤتی. یہاں پر بھی آپ نے اسی رول کو فالو کرنا ہے جو ہم نے یأتی کے اندر کیا تھا. یؤتی یؤتونا تؤتی اوتی تؤتونا نؤتی اور تؤتی. یہاں پر جب ہم اس کا استعمال کریں گے تو ہم اس کو کس طرح سے پڑھتے ہیں فعل مضارع کو، جو کہ ہم نے پریکٹس کرنی ہے، لن کے ساتھ پریکٹس کریں گے. تو بردر میں سے ایک بردر کر لیں گے، یہاں پر بردر میں سے کون کرے گا، ہینڈ ریز کریں. بردر میں سے کوئی ہینڈ ریز کرے، کون کر سکتے ہیں پریکٹس. بردر میں سے کوئی ہینڈ ریز نہیں ہو رہا. جی ابو بکر بھائی آپ کریں گے، اس کی پریکٹس کریں جیسے آپ نے پیچھے فعل میں کی ہے. یؤتی یؤتونا ہے، مائک آن کر کے اس کی پریکٹس کریں. کیسے کریں گے، یؤتی سے کیسے ہوگا، جی یؤتی سے کیسے ہوگا بکر بھائی. جی لن یؤتیا، لن یؤتیا، لن یؤتو، لن یؤتو، لن تؤتی تؤتیا، لن اوتیا، اوتیا، لن تؤتو، لن نؤتیا، لن تؤتیا. بائیں ہاتھ سے اشارہ ہوگا. بائیں ہاتھ سے مونس کریے، ماشاء اللہ. تو اب اس کا ترجمہ جو ہے، اب اس کا ترجمہ بھی کوئی کریں گے. یہاں پہ بردر میں سے کوئی کر دے ترجمہ اس کا کرتے. چلیں سسٹر ولیہ آپ کر دیں، اس کا ترجمہ کر دیں. ترجمہ کیسے ہوگا اس کا، یہ ٹیبل آپ کے سامنے آ گیا ہے. جی سر، لن یؤتیا وہ ہرگز نہیں آئے گا، وہ ہرگز نہیں آئے گا. لن یؤتو وہ سب ہرگز نہیں آئیں گے. اس سے اثر ہے نا اکاؤنٹ نے ٹاپ اپ نے کو آنے کا کیا ترجمہ ہوگا، سوری سر بیچ میں کچھ آواز آئی تھی. یہ دوبارہ کر لیں. لن یؤتیا پہلا سیکھا کیا ہے، لن یؤتیا وہ ہرگز نہیں آئے گا. نہیں آئے گا، دوسرا لن یؤتو وہ سب ہرگز نہیں آئیں گے، نہیں جمع آئیں کا ہو گے. جائے گا. لن تؤتیا آپ ہرگز نہیں آئے گے، آؤ گے یا نہیں آؤ گے، تم ٹھیک ہے. نہیں آؤ گے. لن اوتیا میں ہرگز نہیں آؤں گی یا آؤں گا. لن تو آپ سب ہرگز نہیں آئیں گے. لن نوتیا ہم ہرگز نہیں آئیں گے. اور لن توتیا وہ عورت ہرگز نہیں آئے گی. ماشاءاللہ. دیکھیں آپ نے پریکٹس کر لیا تو آپ کو یہ آتا ویسے دینا نہیں آتا. جی سر، آتا اس نے دیا، یہ تو یہاں پہ یہ ترجمہ لکھا ہوا ہے. آتا یؤتی عطا کرنا اس سے نہیں ہے، شاید سر سے ہوگا. چلیں. وہ جی سر یہ آتا دینے والا ہے سر، دینے والا ہے، وہ ہرگز نہیں دے گا. آنے والا عطا نہیں کا ہے سر، معنی میں نے غلط دیکھیں کیا. عطا سوری جو سلاسم جرس اس کا معنی ہوتا تھا
अता जी या सर। दी वो आया, लेकिन यहाँ पे आता उसने दिया अता। तो यहाँ पर ये तमाम समझ आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसी से हम अरबी जी बोलचाल सर। से इसकी प्रैक्टिस करते हैं। बहुत ही आसान वर्ड्स के अंदर इसकी प्रैक्टिस करेंगे अरबी बोलचाल में। तो अरबी बोलचाल प्रैक्टिस के लिए सबसे पहले हम जैसे हम माजी के अंदर इसकी प्रैक्टिस करते हैं और उसके बाद हम करते हैं भले यहाँ तो मुजारे ही है। हल युती, क्या वो देता है। लन युतिया, वो हरगिज नहीं देगा, वो हरगिज नहीं देगा, नहीं अता करेगा। लन युतूना, हल युतूना, क्या वो सब अता करते हैं, देते हैं। लन युतू, वो सब हरगिज नहीं देंगे। हल तुती, क्या आप देते हो। लन ऊतिया, मैं हरगिज नहीं दूंगा। हल तुतूना, क्या आप सब देते हो। लन नुतिया, हम हरगिज नहीं देंगे, हम हरगिज नहीं देंगे। ये अरबी बोलचाल है प्रैक्टिस से। अब इसके कुरान की आयत के साथ इसको देखते हैं। मा काना लि बशरिन अन युतियहुल्लाहुल किताबा वल हुक्मा वन नुबुव्वता सुम्मा यक़ूला लिन्नासी कूनू इबादन ली मिन दूनिल्लाह। ये कुरान की आयत में कैसे है। यहाँ पर इसका अन के साथ इसका इस्तेमाल है। हमने कहा ये तीनों अल्फाज इसी मकसद के लिए इस्तेमाल होते हैं। किसी आदमी के लिए ये शयान नहीं कि अल्लाह उसे किताब और हिकमत और नबूवत अता करे, फिर वो लोगों को कहे कि तुम अल्लाह के बजाय मेरे बंदे हो जाओ। मा कान लिबाशिरन अन युतिया, ये आता युती था, या साकिन था, तो अन की वजह से या पे ज़बर आया। अन युतिया, अन युतिया यहाँ पर ये है। एक तो ये यहाँ पर आ गया, और दूसरा कहाँ पर आया इसका असर अन का। दूसरा अन का असर आगे आ गया है यकूला पर। ये जो यकूला है इस पर भी का असर आया। इस पर आया, ये किस वजह से, ये वाव की वजह से ये आया है। ये इसको हम कहते हैं, ये कनेक्टिंग के लिए आते हैं वाव वगैरह। इसको अरबी लैंग्वेज में इसका माल होता है, टर्म यूज होते हैं अतफ के लिए। ठीक है, तो इसकी वजह से इसका तर्जमा जो है ना, अन का असर यकूला पर भी है, जो कि मुजारे है। यकूला भी मुजारे है, जो कि मुजारे में ही इसका असर हो रहा है, तो मुजारे में इसके लिए यकूला पर ज़बर आया है। इस तरह से ये यकूलू था, यकूला अन की वजह से आ गया। ठीक है, ये हमने मिसाल पढ़ लिया अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम उसी चीज़ को रिपीट करते हैं जो हमने सुलासी मुजरद में ये चीज़ें पढ़ ली थी। ये वाला टेबल याद रखें फ़ाला का, जैसे हम पहले बात कर चुके हैं इस पर। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये था हमारा आज का सबक, जिसमें हमने ग्रामर का हिस्सा सीखा है, जिसमें सुलासी मजीद भी में आने वाले इन हरूफ पर के बारे में सीखा, जो कि मुजारे पर आते हैं और इन पर क्या असर होता है। तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह अब तक मुजारे में आने वाले जितनी भी तब्दीलियां हैं, और जो हरूफ मुजारे पर आते हैं, वो सुलासी मुजरद में हो या सुलासी मजीद भी में हो, उनके आने की वजह से मुजारे में क्या तब्दीलियाँ आती हैं, वो सारी की सारी तब्दीलियाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम पढ़ चुके हैं। हमने आखिर में ये दुआ करने का, अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।